बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान। और अमूमन हम अपने शो का आगाज करते हैं अच्छी वाइब से, अच्छी खबरों से। कोशिश हमारी होती है, ऑल्दो के जंग का माहौल है, इसके बावजूद हम कुछ ऐसी पॉजिटिविटी, लेकिन क्या करें, अब हालात जिस तरफ जा रहे हैं, सबको डर था, सबको खतरा था साइम, क्योंकि एक बार कुछ दिनों पहले की ज्यादा पुरानी बात नहीं, अभी रमजान भी गुजरे हैं, 55 रुपए फी लीटर पेट्रोल प्राइस बढ़ा दिए गए थे। उसके बाद हमने देखा जी, खतरा मंडरा रहा था कि जनाब जंग तवील होगी तो ये पैसे मजीद बढ़ा दिए जाएंगे। लोग अपनी तरफ से अज्यूम कर रहे थे 50-55 फिर मजीद बढ़ जाएंगे, कहीं हद तक लोगों का मैक्सिमम गैस था 70 रुपए बढ़ जाएंगे। लेकिन अब ये पैसे कितने बढ़े? 137 रुपए, 137 मतलब 138 रुपए डायरेक्ट इजाफा कर दिए गए पेट्रोल में। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमत जो मुकर्रर की गई है वो है 458.40, मतलब 458 भी क्या, 460 रुपए ही ना। 1 लीटर पेट्रोल वाले जाएंगे तो 2 रुपए पंप वाला वापस तो नहीं करेगा। डीजल की कीमत, पुरानी कीमत है 335 रुपए, नई कीमत है 520.35, जिसके अंदर 184 रुपए का इजाफा किया गया डीजल के अंदर, और पेट्रोल में इजाफा किया गया जनाब 137 रुपए का। कल रात जब हम लोग सोए और आज जब हम सुबह उठे हैं तो महंगाई का एक तूफान है, एक बम गिरा है पेट्रोलियम मसनूआत की शक्ल में हमारे सर पे, और समझ नहीं आ रही कि हाउ टू डील विद इट, क्योंकि ये बात पेट्रोल की नहीं है। कल रात 11 बजे ये अनाउंसमेंट हो गई थी और बताया गया है कि जी दुनिया भर के जो हालात हैं, जो जंग का तनाजुर है, तो ये मुश्किल फैसले करने पड़ रहे हैं। वजीर आजम की सदारत में आला सतह का इजलास हुआ था और इसमें हमने देखा कि फिर ये वजीर खजाना आकर बैठे, उन्होंने तमाम तो सूरत हाल पर बात की और भाई बताया गया कि अब किस तरीके से आगे बढ़ना है। लेकिन मुझे बताएं साइम कि हम पब्लिक क्या करे, एक आम शख्स क्या करे? कल परसों उससे पहले हम बात कर रहे थे कि एलपीजी कितनी महंगी हो गई है, उससे पहले हम बात कर रहे थे कि दूध वालों ने जी दूध के प्राइस बढ़ा दिए हैं। 55 रुपए जो बढ़े थे ना लास्ट टाइम, उसके बाद महंगाई की एक नई लहर आई थी। अब ये जो 138 रुपए बढ़ा दिए, मजीद ऐड कर दिए गए हैं, तो अब आप सोचें कि क्या जाकर महंगाई कहां पर जाके रुकेगी। ऑलरेडी आपके मुल्क में बेरोजगारी इतनी है, कितने ही लोग खते गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं, लोगों की परचेजिंग पावर नहीं है। कहां जाएंगी पब्लिक, कहां से पब्लिक को रिलीफ मिलना है? कल रात अगर आप लोग अपनी जेब में फॉर इंस्टेंस 10,000 लेके सोए थे तो आज वो 10,000 की परचेजिंग पावर जो है वो 1,000 या 1,500 के करीब है। जिस शख्स की तनख्वाह हमारे मुल्क में एक एवरेज तनख्वाह जो होती है 37,000 35,000 तक है, वो कैसे अफोर्ड करेगा 458 रुपए पर लीटर पेट्रोल? उसके ऊपर ये कहा गया है कि सब्सिडी है। CD70 जिनके पास 70 सीसी वाली बाइक है, 70 सीसी वाली बाइक के ऊपर सब्सिडी है जनाब 20 लीटर के कैप के साथ, और 100 रुपए जो है वो अगर आप 20 लीटर तक पेट्रोल डलवाते हैं तो लेकिन कंजम्पशन 20 लीटर से ज्यादा है। सिर्फ अगर जो लोग हैं वो अपने दफातर जा रहे हैं या अपने बच्चों को स्कूल से पिक करने जा रहे हैं, इसके अलावा कोई कंजम्पशन ना करें तो फिर भी 20 लीटर से बहुत ज्यादा बनती है। मुझे तो सब्सिडी भी समझ में नहीं आ रही। आई डोंट नो हाउ टू एक्सप्लेन द पेन, द हर्ट। हाँ बिल्कुल, और जरा साथ में मजीद भी बता दें, वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने बताया कि जी रेलवे, मोटरसाइकिल सवारों, ट्रांसपोर्ट गुड्स को रिलीफ देने के लिए सब्सिडी भी दी जाएगी। तो क्या गुफ्तगू रही, जरा ये सुन लेते हैं। बड़ी बैठक हुई जिसमें वजीर आजम साहब खुद मौजूद थे, सारे वुज़रा आला मौजूद थे, फौजी क़यादत मौजूद थी। फैसला किया गया पेट्रोल की नई कीमत 458 रुपीस 40 पैसा कल से लागू कर दी जाएगी। डीजल की नई कीमत 520 रुपए 35 पैसे के ऊपर रखा जाए। हुकूमत मजबूरन अपने मुआहिदों के तहत, अपने वादों के तहत और एक जिम्मेदारी के तहत इस कीमत को आगे पास कर रही है। अवाम इंतहाई परेशान है और उनका क्या रद्द अमल है पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे के हवाले से, आपको दिखाते हैं। दूध वालों ने दूध महंगा कर दिया, पीछे पेट्रोल वालों ने पेट्रोल महंगा कर दिया। जिस चीज पे जाओ वही चीज महंगी होगी, ये बंदा क्या करेगा, कहाँ से गुजारा करेगा? मर जाना बेहतर है, हम तो ये कहेंगे। ठीक है, अब और कुछ नहीं कह सकते। ये तो जीना मुश्किल हुआ है, अब क्या बात करूं मैं। मुझे तो ऐसे लग रहा था कि आज पेट्रोल मिलेगा ही नहीं और फिर वापसी घर आना पड़ेगा। ये मजबूरी के तहत डलवा रहे लोग, मैं भी डलवा रहा हूँ मजबूरी के तहत, क्योंकि इसको चलाऊंगा, काम पे जाऊंगा तो कुछ 2 बच्चों के लिए 2 पैसे लाऊंगा ना। बहुत बड़ा जुर्म है ये लोगों के साथ, ये आम आदमी इसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। इतनी टेंशन में हूँ कि मैं पेट्रोल पूरा करूंगा या घर का निजाम चलाऊंगा मैं।
पेट्रोल बड़ा महंगा हो गया, गरीब आदमी की पहुंच तो दूर हो गया। जो पेट्रोल का इन्नी कीमत बढ़ाई गई है, क्या गरीब आदमी खरीद सकेगा? गरीब आदमी का तो घर का चूल्हा चलाना मुश्किल हो गया। मुझे बड़ा इंतहाई अफसोस हो रहा है, आंखें नम हो रही हैं लोगों का रद्द, लोग बेबस हैं, अवाम बेबस है, कहां पे जाएं? मतलब लॉजिकली सोचें, जिसकी तनख्वाह 40,000 भी है, 50,000 भी है, वो कैसे अफोर्ड करेगा? यहां पर बात सिर्फ पेट्रोल की नहीं हो रही, बात समझे, बात यहां पर अगर पेट्रोल महंगा हो रहा है, उसके साथ अशिया खुरोनोश, दाल, चीनी, आटा, दूध महंगा हो रहा है। कल हम एलपीजी को रो रहे थे, परसों हम दूध को रो रहे थे, अब एक ही जो महंगाई की नई लहर आएगी, दोबारा से दूध की प्राइसेस इंक्रीज होंगी। खुदा और ना भूलें कि अभी थोड़े दिन पहले 55 रुपए बढ़ाए थे, ये मजीद इजाफा हुआ है। पब्लिक सेंटिमेंट आपने देखे, मैं तो यहाँ पर कुछ हुकूमत तो नहीं कहूंगी, पीपल्स पार्टी की कुछ अहम लोगों की ट्वीट भी पढ़ रही थी, वो कह रहे हैं जी हम पेट्रोल शॉक में हैं, ऑफिशियली हम पेट्रोल शॉक में इस वक्त लोग ये कह रहे हैं। तो आप सोचें एक आम आदमी पर जिसे अपने बच्चों के स्कूल की फीस देनी है, घर का किराया देना है, अपने घर का बजट चलाना है, बिजली का बिल देना है, न जाने क्या क्या खर्चे पूरे करने, और इसमें वो कैसे इस महदूद तनख्वाह में जो उसकी होती है क्या करेगा? एक रिक्शा सवार जो है, एक रिक्शा ड्राइवर जो है, जो डेली वेजर है, वो क्या करेगा? इवन की सैलरीड क्लास क्या करेगी इतना सारा टैक्स पे करने के बाद भी? ये जो बोझ है ना, ये हर तबके पे इक्वली है, हर तबके पे इक्वल है। पहले हम कहते थे कि आप मतवसत तबका क्या करेगा या सैलरीड क्लास तबका क्या करेगा, आपका जो अपर सोशो इकोनॉमिक क्लास है उसके ऊपर भी ये बोझ है, लेकिन साया मजीद लोग खते गुर्बत से नीचे जाएं। हाँ, ये तादाद अब बढ़ेगी। चलें जी, हम जरा रुक कर लेते हैं ऑन ग्राउंड क्या सूरत हाल है लाहौर कराची में। अलमास खान ने हमें लाहौर से ज्वाइन किया है, इशरत हमारे साथ मौजूद हैं कराची से। सबसे पहले जरा इशरत की तरफ चलते हैं। इशरत, जब मैं आ रही थी हमने देखा पेट्रोल पंप्स बंद थे, अमूमन रात गए भी हमने देखा कि बंद कर दिए गए थे 11 बजे ऐलान होने के बाद। क्या सूरत हाल है? पब्लिक सेंटिमेंट्स भी हमने देखे, इस वक्त क्या आप हमें बताएंगी शहर से सूरत हाल? सदफ, पेट्रोल के हवाले से साइम में आप लोगों ने जो बातें की हैं वो 110% दुरुस्त है। आपने कहा पेट्रोल पंप बंद है। सुबह मैं मलीर एयरपोर्ट से अपने ऑफिस तक आई हूँ, मैंने काफ़ी पेट्रोल पंप खुले देखे हैं, लेकिन वीरान है पेट्रोल पंप, बहुत कम है पब्लिक। और पब्लिक से बात की, आप बताएं, आपकी गवर्नमेंट ने कुछ दिन पहले 55 रुपए बढ़ाए हैं, 322 रुपए पेट्रोल की कीमत हो गई थी, उस पे आवाम रो रही थी, और अब 458 रुपए 40 पैसे पर लीटर पेट्रोल की कीमत है। डीजल बसेस में इस्तेमाल होती है, डीजल की जो कीमत है वो 520 रुपए है। क्या गरीब आवाम अफोर्ड कर सकेगी? पेट्रोल पंप्स खाली है, आवाम रो रहे हैं। इससे पहले आपने खुद कहा कि हम एलपीजी को रो रहे थे, उससे पहले हम दूध को रो रहे थे। दूध के साथ डेयरी जितने भी आइटम है वो तमाम महंगे हो गए हैं। और सिर्फ पेट्रोल महंगा होने से सिर्फ पेट्रोल महंगा नहीं हुआ, बल्कि आवाम की जो हुकूमत ने कुव्वत खरीद है ना वो खत्म कर दिया, बल्कि खत्म नहीं कहूंगी तोड़ दिए। यहाँ कुछ लोगों से मेरी बात हुई थी, बल्कि कल भी मैं शूट पे निकली हुई थी, तो 2-3 ऑटो वालों से मेरी बात हुई है सदफ, मैं आपको बता नहीं सकती, वो धाड़े मार मार के रो रहे थे। वो कह रहे हैं कि अभी मेरे जेब में, एक बंदे ने मुझे बताया कि बाजी मेरी जेब में सिर्फ 20 रुपए पड़े हुए हैं, सुबह से 4 बजने को आए हैं, मेरी एक दिहाड़ी नहीं लगी, आप बताएं मैं घर क्या लेके जाऊं? 460 रुपए एलपीजी कर दी है, पेट्रोल की कीमत इतनी कर दी है, गरीब आवाम कहाँ जाएगी? सिर्फ पेट्रोल की कीमत बढ़ने से सिर्फ पेट्रोल की कीमत बढ़ी है नहीं, ट्रांसपोर्टेशन का जितना खर्चा है, आटा दाल चीनी है, रोटी है, खाने की चीजें हैं, तन पे पहनने वाला कपड़ा है, दूसरे तमाम आइटम है, वो तमाम है ना महंगे हो जाएंगे। आवाम इतने जबरदस्त अंदाज से तंग है ना, वो समझें कि इस वक्त भी मैं आपको बताऊं कि बसेस बहुत कम है रोड पर, बहुत कम है। जितने भी ऑफिसेज हैं उसमें जो हाजिरी है लोगों की बहुत कम है। सड़कों पे सन्नाटा नजर आ रहा है, पेरेंट्स के बच्चे वैन के थ्रू स्कूल जाते हैं, वैन वालों ने आज ही के आज पैसे बढ़ा दिए हैं, वो ये हमें बताते हुए सदा आप वैन कह रहे हैं कि बिल्कुल आप सही कह रही हैं कि वैन वालों ने प्राइजेस बढ़ा दिए। सिर्फ वैन नहीं, हर एक सुबह मेरी ऑटो वाले से बात हुई है, मैंने उनसे कहा कि जी मुझे यहाँ जाना है, तो उसने कहा नहीं बाजी एक तो रास्ते खराब है, दूसरे पेट्रोल की प्राइस बढ़ गई है। आप बताएं कि कोई आम बंदा अफोर्ड कर सकता है? सैलरीज में इजाफा नहीं हुआ, हुकूमत चीजों की कीमतों में बढ़ाई चली जा रही है, बढ़ाई चली जा रही है, बढ़ाई चली जा रही है। सिर्फ गरीब आवाम नहीं पिसेगी, सफेद पोश पिस रहे, जो अब हम कहते हैं ना साहिब हैसियत लोग या अमीर लोग,
उन पे भी उसी अंदाज से अब असर पड़ा है। लोगों की कुव्वत खरीद खत्म हो गई है। लोग कहते हैं ना, रीढ़ की हड्डी टूट गई है लोगों की, ये हाल हो रहा है इस वक्त। अगर आप सड़कों पे देखें ना, सड़क आपको वीरान दिखेगी। अब बहुत कम लोग हैं कि जो आ रहे हैं, बसेस बहुत कम है। बसेस में बहुत सारे लोगों का यही कहना है, जो बस को इस्तेमाल करते हैं, उनका यही कहना है कि जी किराए बढ़ा दिए जाएंगे। इस वक्त भी अगर एक स्टॉप से दूसरे स्टॉप जाया जाए तो वो 60 रुपए किराए लेती है। ये जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट वैगने है, ये 60 रुपए लेती है। अगर गवर्नमेंट की जानिब से निकाली हुई बस की बात की जाए, पीपल्स बस सर्विस, तो वो एक से दूसरे स्टॉप पे जाने के लिए 80 रुपए लेती है, जबकि यहाँ से अगर मलीर की बात की जाए तो वो 120 रुपए लेती है। आप बताएं, क्या गरीब आवाम इतना अफोर्ड कर सकती है? नहीं कर सकते आवाम, और ये हमें इसका अंदाजा है क्योंकि लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। ऑल्दो जाहिर है हम ये देख रहे हैं कि सूरत हाल ऐसी। थैंक यू सो मच इशरत, हमारे साथ कराची से थी और आपको ऑन ग्राउंड सूरत हाल बता रही थी। वो खुद भी कह रही थी, देखिए एलपीजी 160 रुपए हो गई है, पेट्रोल अब जी 458 रुपए हो गया है, लोग करेंगे क्या? तो करें क्या? हम ये सुन रहे थे स्लैब्स में लोगों को रिलीफ दिया जाएगा, ये देखा जाएगा जी किस तबके को कितना देना है, राशनिंग की जाएगी। लेकिन मुझे एक बात बताएं, जब 55 रुपए इजाफा हुआ था, आपको याद है तब एक जो पार्टी इक़्तिदार में है उनकी एक रहनुमा ने कहा था कि हम 110 रुपए बढ़ा सकते थे, 55 रुपए बढ़ाए, अगर 110 रुपए बढ़ा लेते तो आप लोग क्या कर लेते? सही कह रही थी वो बिल्कुल सही कह रही थी। हम लोग क्या ही कर लेते, अब हम क्या ही कर रहे हैं। 110 की बजाय 137 रुपए बढ़ गए, हम लोग क्या ही कर सकते हैं, रो सकते हैं। या तो साइम लोगों की तनख्वाहें उस हिसाब से बढ़ रही हैं, ठीक है, जिस हिसाब से महंगाई बढ़ी, लोगों की तनख्वाहें बढ़ नहीं रही हैं, महंगाई बढ़े जा रही है। मैंने इस शहर कराची में पहली बार ऐसी ईद देखी है जिसमें मैंने कोई पब्लिक जो है वो रश नहीं देखा, पब्लिक मुझे नजर नहीं, उस तरीके से बाइंग नहीं हुई है, किस तरीके से लोगों ने अपनी ईद मनाई है, किस तरीके से लोगों ने अपने रमजान गुजारे हैं। उसके बाद अब ये वाली सूरत हाल जो है, तो अभी तो आज आगाज हुआ है दिन का, अभी हम आगे जाकर देखेंगे। आप देखिएगा जी, तमाम तर जो अशिया खुरनोश हैं वो सारे अवाम से ही वसूल लेंगे, लेकिन पब्लिक क्या करे, उसको रिलीफ कहां से मिलना है? गवर्नमेंट को अपनी गवर्नेंस यहां पर साबित करनी होगी कि किस तरीके से आप इन हालात में लोगों की सूरत हाल को मैनेज कर रहे हैं। बिल्कुल जी, बात इस हवाले से माहिर मईशत हमारे साथ मौजूद हैं माशी उमूर डॉक्टर खाकान नजीब साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर खाकान नजीब साहब ने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर, हुकूमत का काम होता है गवर्नेंस करना, और गवर्नेंस में ये सब चीजें आती हैं कि किस तरीके से क्राइसिस मैनेजमेंट करें जब कोई इस तरह के मसाइल पैदा हों। इतना बड़ा बोझ अवाम कैसे बर्दाश्त करेगी? आप मुझे बता दें, अगर एक शख्स की तनख्वाह 40,000 है, मुझे प्लीज आप बजट करके बता दें कि वो 40,000 में 2 बच्चे पालेगा, उनकी स्कूल फीस देगा, घर में खाना बनाएगा कि पेट्रोल के पैसे भरेगा? So let's be honest with the people of Pakistan कि ये एक बहुत ही मुश्किल दिन है पाकिस्तानियों के लिए, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। एक 50% का फ्यूल शॉक ओवरनाइट लगा है, इसने ट्रांसपोर्ट कॉस्ट, फूड इन्फ्लेशन, रियल इनकम्स जो है वो श्रिंक कर जाएंगी, डिमांड क्रश हो जाएगी, ये बिल्कुल दुरुस्त बात है। अनफॉर्चुनेटली दुनिया में चूंकि हम तेल के लिए डिपेंडेंट हैं और हम अपना एनर्जी को इंडिजनाइज, जिसका मतलब है मैं पहले हम क्यों यहां खड़े हैं, हम 30 साल की जो हमारी मैनेजमेंट ऑफ द इकोनॉमी है उसकी वजह से यहां खड़े हैं। मतलब 30 से मेरा मतलब है कि कई दिहाइयों की जो मैनेजमेंट है, जिसका मतलब है कि ज़खायर 28 दिन के थे जब वॉर में गए थे, आज 23 दिन के हैं, जिसका मतलब है कि हमने अपनी इंडिजनाइज्ड रिसोर्सेज थर कोल, हाइड्रो पावर की बजाय इंपोर्टेड LNG, इंपोर्टेड कोल और उससे पहले इंपोर्टेड फॉसिल फ्यूल्स पे एनर्जी को डिपेंडेंट रखा। दिस इज द स्टोरी ऑफ पाकिस्तान। सो इसको समझने की कोशिश करें। हमने अपना फ्रेट जो है वो ट्रेन पे कैरी करने की बजाय 85% फ्रेट, कितना 85% फ्रेट ऑफ पाकिस्तान is carried on imported fossil fuels which are not in our control, and that is why inflation comes to, और ये जो supply side shock है ये हमें लग रहा है। पाकिस्तान का तेल पाइपलाइंस की बजाय ऑन हाईवेज कैरी होता है, बिकॉज अगेन हमने वो नहीं बनाया। फिर हमने सोलर अगर ना आज आता, बिकॉज इतनी इनएफिशिएंसी थी सिस्टम में, तो 25% सोलर ना होता तो वो लोग भी शील्ड ना होते। थर कोल जो कि इंडिजिनाइज्ड रिसोर्स है, उसकी बजाय हमने इंपोर्टेड कोल पे भरोसा किया। डैम्स जिनको बिल्ड करके शील्ड किया जा सकता था पानी एग्रीकल्चर के भी, उसकी बजाय 90 की दहाई में IPPs की पॉलिसी पे रिलाई करते हुए इंपोर्टेड फॉसिल फ्यूल पे 17% पे डॉलर डिनोमिनेटेड रिटर्न किया। ये जो सब कुछ आप आज देख रहे हैं, ये उस एनर्जी पॉलिसी का एक तरह से अक्कासी करता है जिसकी एक कंप्लीट तब्दीली की आज भी जरूरत है।
اور دوسری بات, یہ بات آج درست ہے کہ چونکہ آپ ڈپینڈنٹ ہیں تو جو پلیٹس کی قیمت ہے وہ $130 ہے, جس پہ یہ تیل کی قیمت پیٹرول کی بیس کی گئی ہے. وار سے پہلے $70 تھی. ان دس سیناریو دس واز دا رائٹ تھنگ ٹو ڈو, بیکاز حکومت یا اسٹیٹ کے پاس اتنا سخت تھی ہی نہیں کہ وہ آپ کو سبسڈائز کرتی. اور ایک اور بات, جب آپ ایم ایس پیٹرول کو 1800 سی سی لگژری کارز میں اسی ریٹ پہ دے رہے تھے جس پہ ایک پیٹرول والا جو بیچ رہا تھا چنچی کو یا رکشا کو یا پبلک ٹرانسپورٹ والے کو یا 2 ویلر کو, تو دیٹ واز دا رانگ پالیسی. یو ہیڈ ٹو سبسڈائز پیپل اینڈ ناٹ پیٹرول. یہ بالکل بات درست ہے کہ یہ ڈے 2 پہ کرنا چاہیے تھا. پر لیٹ می صدف, آپ عید کا ذکر کر رہی تھی, لیٹ می کوٹ فگر ٹو یو کہ یہ کیا ہے ہم نے. آج بھی شارٹ ٹرم مینجمنٹ کیوں نہیں ٹھیک ہوئی. 19% OMCs آئل مارکیٹنگ کمپنیز نے تیل اوور آل زیادہ بیچا ہے مارچ میں کمپیئر ٹو لاسٹ مارچ. ہمیں لوگوں کا بہیویئر تو ڈے 2 پہ چینج کر دینا چاہیے تھا نا کہ 4 سے 6 یا 8 ہفتے کی جنگ ہے, یہ چیزیں مہنگی ہو جانی ہے. آپ 3 دن جو چھٹی ملی ہے گھر بیٹھیں. ورک فرام ہوم کے علاوہ ڈیمانڈ مینجمنٹ, انرجی کنزرویشن, لیکن ہم نے تو ساری چیزیں نارملائز کر دی نا خاقان صاحب. اسکول بھی اسی طریقے سے فل فلیج کھل گئے, دفاتر بھی کھل گئے. پبلک کو یہ اندازہ ہوا کہ جی حالات ٹھیک ہے. پبلک کو جب تک کوئی نوٹیفیکیشن, کوئی ان کو پابند نہیں کیا جائے گا, یہ گورنمنٹ کا کام ہے. مجھے ایک چیز ذرا سمجھنی ہے اس فیصلے کے تناظر میں. ایک چیز پہلے اس پہ بات کریں. نہیں, آپ نے جو کہا ہے نا, دس از دا موسٹ امپورٹنٹ. پاکستان کا میڈیا, پاکستان کے تھنکرز, پالیسی میکرز اینڈ اتھارٹیز کو یہ لوگوں کو بتانا چاہیے تھا. 1973 کے بعد میں آج بھی کہتا ہوں سب سے بڑا دنیا کا شاک ہے, جو نہ صرف شاک ہے جسے کہتے ہیں سپلائی کا, بلکہ پرائز کا بھی. آپ نے اس سے امپورٹنٹ بات نہیں رکھی سامنے. اس کی کمیونیکیشن یہ بتانی چاہیے کہ یہ اب طویل ہو گیا ہے. تیل کی قیمت ڈبل پیٹرول کی اور ڈیزل کی 5 گنا ہو گئی ہے, 4 گنا ہو گئی ہے. یہ سب امپورٹ ہو رہا ہے. ہم یہ کہتے جائیں کہ ہمیں بہت سپلائی مل رہی ہے بیکاز ہماری فورن ڈپلومیسی اچھی ہے جی. وہ سپلائی اتنی بڑی ہوئی کاسٹ پہ مل رہی ہے. جو آپ نے ابھی کہا ہے نا, آپ اپنا طرز زندگی, اور جس طرح میں نے کہا ہے, مطلب ایک چھوٹی سی بات کہتا ہوں کہ آپ 3 دفعہ باہر جاتی ہیں, 2 دفعہ جائیں, آپ پردے گرائیں تاکہ آپ کو ایئر کنڈیشنر نہ چلانا پڑے. چینج یور بہیویئر کمپلیٹلی, بیکاز الیکٹریسٹی میں جب فیول پرائس پاس تھرو ہم نے کووڈ کا ٹائم دیکھا ہے, لاک ڈاؤن ہوا, لاک ڈاؤن ان پلیس تھا, لوگوں نے بھرپور طور پہ عمل درآمد کیا, لیکن لوگوں کو کمیونیکیٹ بھی کیا جاتا ہے نا, سب چیزیں مینج کی گئی تھی اس وقت. مجھے ایک چیز بتائیے گا, میں یہ جاننا چاہتی ہوں, ظاہر اکانومی جو ہے وہ ہر طرح سے پوری ایک چین ہے, وہ ہر چیز سے جڑی ہوئی ہے. یہاں پر جب ہم نے پیٹرول پرائس اتنے بڑھا دیے ہیں, پبلک کا پرچیزنگ پاور پبلک کی ہے نہیں. آپ مجھے بتائیے گا لوگ کیا کریں گے؟ لوگ ضروری اشیاء خریدنے تک محدود ہو جائیں گے. جو وہ بائنگ پاور تھی جب ان کی ختم ہو جائے گی, آپ کی اکانومی کیسے چلے گی؟ آپ کی انڈسٹری کیسے چلے گی؟ آپ کی ٹیکسٹائل ملیں کیسے چلیں گی؟ مجھے بتائیں, جب پبلک خریدے گی نہیں تو یہ سائیکل جو پورا ہوتا ہے ایک اسپینڈنگ کا, ایک معاشی سائیکل جو ہوتا ہے, یہ آگے کیسے بڑھے گا؟ تو وہ پھر یہاں پہ کیا سوچا ہے حکومت نے؟ بہت صحیح بات کی آپ نے. سو یہ ایک انرجی ڈریون انفلیشن ہے, یہ جو پرائمری رسک ہے اس اکانومی میں اور دنیا کی اکانومیز میں. ہاؤسنگ اینڈ انرجی بڑھ جائے گی, ٹرانسپورٹ بڑھ جائے گی, ان پٹ کاسٹ بڑھ جائے گی ساری انڈسٹری میں. اور جب انفلیشن یعنی کہ افراط زر جو کہ بڑھی ہوئی دکھائی دینا شروع ہو گئی ہے, جو ایس پی آئی سینسٹیو پرائس انڈیکس 51 اشیاء کا آیا ہے پچھلے ہفتے کا, ہر ہفتے آتا ہے, وہ 8% یعنی کہ شو کر رہا ہے لاسٹ ایئر سے بڑھی ہوئی پرائسز. اس ہفتے اور زیادہ ہوگا, اور جب یہ انرجی پرائس پاس تھرو ہوگا تو اور زیادہ آپ کی بوتھ ہیڈ لائن انفلیشن بالکل بڑھ جائے گی. آپ کا یعنی کہ مانیٹری ریٹ جو 10.5 پہ ہے وہ بڑھ جائے گا. سو یہ بالکل بات آپ کی درست ہے. اچھا, یہ ساری جو ہے آپ کی ہیلتھ, ایجوکیشن اور مسلینیس یعنی کہ اسٹرکچرل پریشر ڈالے گی, اور جو آپ کی کور انفلیشن ہے وہ بھی تبدیل ہو جائے گی. پالیسی میسج کیا ہے اس کا؟ پالیسی میسج یہ ہے کہ بہت ٹارگیٹڈ انرجی پرائسنگ جو ہے وہ کرنی چاہیے آج بھی اتھارٹیز کو. سو گو بیک ٹو دا ڈرائنگ بورڈ اینڈ سوچیں کہ کہاں کہاں اور کٹ کر سکتے ہیں, جن کو آسٹیریٹی کہتے ہیں. میں ان کو آسٹیریٹی نہیں میں کہتا, اسٹرکچرلی کس طرح تبدیل کر سکتے ہیں. صوبوں نے پیسے ڈالے ہیں نہیں ڈالے, اس کی کمیونیکیشن کریں. بیونڈ دا ڈیولپمنٹ بجٹ, سو ٹارگیٹڈ سبسڈی رجیم انڈسٹریز کو بھی ہم نے کووڈ میں کیا تھا, وہ جا کے کریں. نمبر 2, جو مانیٹری پالیسی ہے اس کو بہت ٹائٹن نہ کریں, بیکاز اس وقت یہ سپلائی سائڈ شاک ہے.
मॉनेटरी टाइटनिंग इसको हेल्प नहीं करेगी। तीसरी बात, जो सप्लाई साइड की इंटरवेंशंस करने की जरूरत है वो जरूर करें, और ओवरऑल जो स्टेबलाइज करनी है इन्फ्लेशन, उसके जो ये स्ट्रक्चरल चीजें हैं उनको तब्दील करने की कोशिश करें। एक बात बताइएगा कि ये जो अब 458 रुपए पेट्रोल की नई कीमत जो तयन किया गया, ये 458 भी क्या 460 कह रहे थे ना इसको, इसमें 160 रुपीज पर लीटर लेवी पे कर रहा है एक शख्स पर लीटर पेट्रोल के ऊपर। ये 160 रुपीज लेवी नहीं कम की जा सकती थी? यहां से आवाम को रिलीफ नहीं दिया जा सकता था? बिल्कुल सही सवाल है। 160 रुपीज लेवी भी पे कर रहा है। जस्ट टू बी ऑनेस्ट टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान, 10% कस्टम्स ड्यूटी है, 24 रुपए इसके अलावा भी पे कर रहा है। 184 रुपए पे कर रहा है। ये बात आपकी दुरुस्त है कि पीडीएल को क्यों नहीं कम कर दिया गया। इसलिए नहीं कम कर दिया गया कि एग्रीकल्चर इनकम टैक्स लगाना नहीं चाहते, रियल एस्टेट पे टैक्स लगाना नहीं चाहते, कैपिटल गेन्स कलेक्ट नहीं करना चाहते, रिटेलर और होलसेलर करना नहीं चाहते। इसको तो छोड़े टैक्स को, मुझे आप ये बताइए कि इज इट जस्टिफाइड कि मैं कमर्शियल एरियाज पाकिस्तान के बंद करने पे डे 34 पे भी ये कह रहा हूं कि वी विल टॉक टू द एंड सी के हाउ दिस वर्क्स रियली। आई मीन आज भी हम ये सोच रहे हैं, इसलिए आपको 184 रुपए इनडायरेक्ट टैक्सेशन में लेने पड़ते हैं, बिकॉज ये 3 जो एरियाज हैं ये टैक्स नहीं देना चाहते। हम सेल्स टैक्स की कलेक्शन पूरी नहीं करना चाहते, उसमें भी चोरी करते हैं। हमारी इन्फोर्समेंट के मेजर्स वीक हैं, और मतलब आज भी हम रेस्टोरेंट्स पे फुल रश देखें, हम जिसे कहते हैं मैरिज हॉल्स के मतलब टाइमिंग्स ना कट करें या शादियां डिफर ना करें, और फिर ये कहें कि हमने इस तब्दीली को इसी तरह चलाते रहना है। दैट इज वाई। और दूसरी वजह यह है कि यू आर इन IMF एंगेजमेंट। आपने 1468 बिलियन रुपीस जमा करने हैं इस पीडीएल में। दी अदर पार्ट इज कि डीजल में इसको जीरो कर दिया गया है, उसमें सिर्फ आप 34 रुपए दे रहे हैं। लेट मी गेट द एग्जैक्ट, सॉरी 36 रुपए दे रहे हैं जो इंपोर्ट कस्टम्स ड्यूटी है डीजल पे, उसको जीरो कर दिया गया है। अब एक 390 अरब रुपए इमरजेंसी में पड़े हुए हैं। आई एम नॉट श्योर कि वो अभी तक हुकूमत ने उसके बारे में नहीं बताया कि उसको क्यों नहीं यूज किया। मेरा जाती ये ख्याल था कि उसको यूज करते हुए कीमत 55 रुपए जब थी ना, उसके बाद उसको स्टैगर करके बढ़ाना चाहिए था ताकि लोगों का बिहेवियर चेंज होता। उन्होंने जितना पैसा खर्च कर चुके हैं ना वो सेव कर लिया होता। सो रियली ये है हाई लेवल पॉलिसी मेकिंग, हाई लेवल पॉलिसी इंटरवेंशन जो हम नहीं कर पाए। लोगों को प्रिपेयर करना चाहिए था पहले इस सिचुएशन के लिए। मेरा कहना तो ये, खाकान साहब एक चीज मुझे बताइएगा, मैं बड़ा अप्रिशिएट करती हूँ पाकिस्तान जो इस वक्त कर रहा है, हमारी जो डिप्लोमेसी इस वक्त जारी है, लेकिन उतनी ही फुर्ती अब हमें अपने घर के अंदर भी दिखानी होगी इन फैसलों के हवाले से जो कि माशी तौर पर हमें लेने हैं। तमाम सूबों के चीफ मिनिस्टर्स को बैठना होगा और इस पर फैसला करना होगा कि हम अवाम के ऊपर अगर बोझ डाल रहे हैं तो हमें उन्हें रिलीफ किस तरह देना है। कहीं वो बेरोजगार ना हो जाए, कहीं हमारी इंडस्ट्री ना बैठ जाए। हमारी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की बात कर लें, हमारी आप मिल्स की बात कर लें, फैक्ट्रीज की बात कर लें, इसका पहिया चलता रहे। ये किस तरीके से इसमें एक ऑप्शन की सूरत निकाली जा सकती है, पब्लिक को कहां कहां रिलीफ दिया जा सकता है, जो टैक्स हैं वो कम किए जा सकते हैं। हमारे यहाँ सोलर एनर्जी की बड़ी तारीफ हो रही थी, वहां पर आप नेट मीटरिंग ले आए, आज वही हमें फायदा दे रही होती, लेकिन लोगों ने अपने पैसे लगा के इन्वेस्टमेंट लगा के किया था, लेकिन जाहिर है वो भी वहां पर भी टैक्स लगा दिए गए। तो जहां जहां पब्लिक को थोड़ा बहुत रिलीफ था, ऑलरेडी उन पर टैक्स है, तो अब मजीद कैसे रिलीफ मिलेगा, इसके लिए मिल बैठना होगा, उसके लिए भी उतनी फुर्तियां आप दिखानी होगी। व्हाट डू यू से टू दैट? सदफ, मैं ये कहता हूं कि अब मिल बैठने का जो टाइम है ना वो तो शायद गुजर चुका है। नाउ द टाइम इज कि द बेस्ट माइंड्स ऑफ पाकिस्तान, the best, जिससे अच्छा कोई माइंड ना हो, you get those minds together and tell them कि लोगों को बेस्ट टारगेटेड सब्सिडी, चाहे वो पाकिस्तान के ट्रांसपोर्ट पब्लिक सेक्टर की हो, फार्मर्स के ट्रैक्टर्स हो, मतलब लेट्स बी वेरी क्लियर, 2 व्हीलर्स हो, रिक्शाज हो, या पाकिस्तान का वो स्मॉल एंड मीडियम या स्मॉल और माइक्रो एंटरप्राइजेस हो जैसे हमने कोविड में किया था, पाकिस्तान की वो ट्रकिंग हो, पाकिस्तान की ट्रकिंग को से सामान को फ्रेट पे कैसे लाना है, और लोगों को ये किस तरह कहना है कि प्लीज अपना तर्ज जिंदगी कंप्लीटली तब्दील कर दें। और इसमें बैठने की बात तो गुजर गई है यार। इफ आई नीड टू मेक अ फोन कॉल टू अमेरिका इट टेक्स मी 2 seconds बिकॉज मैं अभी जूम, स्काइप, व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल कर सकता हूं।
I think it is not only the quality of decision making, it is the time frame in which the decisions are made, which are very important in this kind of thing. Agar hum day 34 pe aaj, so let's appeal to the commercial owners of Pakistan. Forget what the government is saying. Aap band kar dena 6 baje. So let me give you an exact figure. मैंने एक गवर्नमेंट के लिए इन द गवर्नमेंट फिगर प्रिपेयर किया था ऑस्टेरिटी के नाम पे ही, कि अगर हम कमर्शियल एरियाज को शट करते हैं, अगर हम एनर्जी एफिशिएंसी प्राइवेट सेक्टर में लाते हैं, अगर हम अपना जिसे कहते हैं एनर्जी मैनेजमेंट करते हैं, 800 मेगावाट ऑफ बिजली बचती है. ये इंपोर्टेड कोल पे बनती है. ये इंपोर्टेड कोल प्राइस को इंक्रीज करता है. आज ये फिगर जो अथॉरिटीज कोट कर रही हैं वो 1200 मेगावाट है. जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो पूरे पाकिस्तान की खपत मेरे ख्याल में 12,000 मेगावाट 13,000 मेगावाट से ज्यादा नहीं आ रही. सो यू कैन एक्चुअली शेव ऑफ 10% ऑफ द इंपोर्टेड फ्यूल कॉस्ट इफ यू डू दिस. व्हाई डोंट यू डू इट? इसमें सोचने की क्या गुंजाइश है? पॉइंट राइट. डॉक्टर साहब ये बताइएगा, पाकिस्तान में जो करंट मिनिमम वेज है इस वक्त, सिंध, पंजाब, केपी में 40,000 है, बलूचिस्तान, इस्लामाबाद में 37,000 है. फर्ज करें अच्छा ये मिनिमम वेज है, बहुत से शहरों में, बहुत से इलाकों में अभी इससे भी कम लोग तनख्वाह मिनिमम उनकी वेज है, 25-30 पे भी लोग हैं. मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि जिस बंदे की तनख्वाह 40,000 है, अब उस 40,000 का मतलब है कि उस 40,000 की जो परचेजिंग पावर है वो 20,000 पे आ गई है. वो बंदा अपना मंथली बजट कैसे बनाएगा, साइकिल कैसे चलेगा? सिर्फ वो अब से वो खाना पीना कर सकता है, ना वो अपने बच्चों को पढ़ा सकता है, ना वो कहीं बाहर जा सकता है, ना वो कुछ अच्छा पहन सकता है. सेकेंडली ये इम्पैक्ट कब तक, कितना प्रोलॉन्ग देख रहे हैं आप? और वंस द वॉर इज ओवर आपको लगता है ये ऐसे ही 137 रुपए और 55 रुपए एकदम से नीचे आएंगे, या फिर ये 5, 10, 15, 20 करते हुए आएंगे? तो आपने बहुत से फंडामेंटल क्वेश्चन पूछ लिए, इसके लिए तो हमें सुबह का घंटे का प्रोग्राम करना पड़ेगा आप दोनों के साथ. सो हियर्स माय क्विक आंसर. पहली बात यह है कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, क्योंकि मैं टेबल पे था जब हमने ये प्रोग्राम डिजाइन किया, एंड अल्हम्दुलिल्लाह इट गिव्स मी सो मच प्लेजर टू लुक एट द इनकम सपोर्ट प्रोग्राम. आप उसका जो भी नाम रखें, कि हम 10 मिलियन हाउस होल्ड्स, यानी कि 5 का हाउस होल्ड लगाएं तो 5 करोड़ पाकिस्तानियों के पास जाते हैं और उनको एक सपोर्ट देते हैं कि आप अपने बच्चे का दूध खरीद सकें, वो माँ अपने बच्चे को स्कूल भेज सके, माल न्यूट्रिशन को कम कर सके. इसका मतलब नहीं है कि इससे ये मसला सॉल्व हो जाए, पर वो लोग जो हम जैसे और आप जैसे बात करते हैं शायद एहसास नहीं कर सकते कि वो हाउस होल्ड किस में से गुजरा है. अब NSCR, नेशनल सोशियो इकोनॉमिक रजिस्ट्री, सो लेट्स बी वेरी स्पेसिफिक व्हाट द अथॉरिटीज नीड टू डू. उसका डेटा देखें, मेरे ख्याल में उस वक्त और अब से मिला के 30 मिलियन हाउस होल्ड का डेटा हमारे पास मौजूद है. उसकी पॉइंट स्कोरिंग करें और उस पे वन ऑफ इन लोगों को एक IMF से निगोशिएट करें एंड गेट योर बेस्ट पीपल टू निगोशिएट विद द फंड. फंड क्वांटिटेटिव मॉडलिंग कर रहा होता है पाकिस्तान की. गेट योर बेस्ट प्रोफेशनल इकोनॉमिस्ट कि वो उनको ये कहें कि वन ऑफ, हमने कोविड में भी यही एग्जैक्टली, तब भी मैंने गवर्नमेंट को यही एडवाइस किया था, आप एक वन ऑफ पेमेंट करें उनको, सो दैट आप शील्ड कर सकें जिन लोगों का डेली वेजेस का, किसान का आप जिक्र कर रहे हैं. उसके लिए सूबों को, और आज रियलाइज कर लेना कि पॉवर्टी पाकिस्तान में 18वीं तरमीम, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन जो सबसे बड़ा लॉ है पाकिस्तान का, उसके मुताबिक सब्जेक्ट है प्रोविंसेस का. आप प्लीज अगर ये 200 अरब 100 अरब में उसमें कंट्रीब्यूट करें ताकि लोगों को वो मिल जाए. ये कौन से लोग हैं? लेट्स ट्राई एंड अंडरस्टैंड दिस. 29% पाकिस्तानी, हमें अथॉरिटीज ने बताया है अभी 2 माह पहले, पाकिस्तान में 8,484 रुपए महाना से नीचे अपने कॉस्ट ऑफ जो लिविंग है वो नहीं मीट कर पाता. इन लोगों को एक वन ऑफ 3,000 रुपए की पेमेंट करें. मैं एक फिगर कह रहा हूं, आप 5 कर सकते हैं, ये देखना पड़ेगा, सो दैट वो शील्ड हो जाएं इस चीज से. इसका एक तो ये जवाब ये हुआ. दूसरा जवाब आपने पूछा है कि क्या ये जंग जो है वो खत्म कब होगी. देखिए, डी एस्केलेशन जरूर शुरू हो गई है पिछले हफ्ते से, उसके बाद फिर एक टर्न ऑफ इवेंट्स हुआ है और फिर एस्केलेट हुई है. इस बेस केस सिनारियो में मेरे ख्याल में तेल की कीमत 100 और $120 की मैक्सिमम सतह पर ट्रेड करेगी, जो कि पेपर ट्रेड होता है. मैं आज भी बता रहा हूं कि 134 रुपए प्लैट्स दुबई है जो पाकिस्तान लेता है, 238 रुपए डीजल है जो पाकिस्तान लेता है. ये लोगों को आप घंटों प्रोग्राम करें और लोगों को बताएं वेयर द वर्ल्ड सिचुएशन स्टैंड्स. $1 से $1.25 की कीमत बढ़ी है अमेरिकन कंज्यूमर के लिए. इसी तरह डीजल भी उसी तरह पर गैलन बढ़ा है.
Australian PM was on television. میں آسٹریلین ٹرینڈ ہوں, so I keep in touch with my colleagues there. وہ ٹی وی پہ آئے, انہوں نے لوگوں سے یہ درخواست کی کہ پلیز گاڑیوں پہ نہ جائیں, پلیز موٹر بائکس پہ نہ جائیں, ہمارے پاس تیل نہیں ہے, ہمیں راشننگ کرنی پڑ رہی ہے. یہ امیر ترین ملکوں میں ہے دنیا کے. امیر ترین لوگوں کی ان کی پبلک کی بھی پرچیزنگ پاور بھی ڈفرینٹ ہے نا. ان کو دیگر سہولیات بھی ہیں, ان کو میڈیکل فیسلٹیز بھی ہیں, ان کو فری ایجوکیشن بھی ملتا ہے اگر وہ ٹیکس پے کرتا ہے. یہ وہ اسٹینڈرڈ پاکستان کے عوام کا نہیں ہے. لیکن بہرحال آپ نے بڑے اچھے سے ایکسپلین کیا. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر خاقان نجیم ہمارے ساتھ ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے. بریک لے لیتے ہیں جناب, اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. اور دل تو نہیں ہے, نہ ہی دل چاہ رہا ہے کہ ایسے ہم انرجی کے ساتھ پروگرام کریں, کیونکہ دل اتنا مایوس ہے. گراس روٹ لیول پہ جن لوگوں کی ڈیلنگ ہے نا لوگوں کے ساتھ, جو گراؤنڈ ریالٹی جانتے ہیں, جو عوامی قسم کے لوگ ہیں, جو باہر نکل کے دیکھتے ہیں کہ کیا سین ہے, جو ہوٹل بیٹھ کے چائے پیتے ہیں, وہ لوگ اس وقت انتہائی پریشان ہیں. ان کو نیندیں نہیں آئی. چہروں پہ جو افسردگی ہے وہ ہمیں دکھائی دے رہی ہے جس طرح وہ بات کر رہے ہیں, کیونکہ آنے والے حالات کے بارے میں سب انسرٹن ہے کہ کیا ہوگا اور کس طریقے سے ظاہر اپنے اخراجات لوگ آگے بڑھائیں گے, کیا کریں گے. مہنگائی جو ہے, جب پیٹرول جب اتنا بڑھ جائے تو پھر آپ سوچیں کہ باقی اشیاء کی کیا قیمتیں ہو جائیں گی. کہا جا رہا ہے جی عوام جو ہے وہ ذرا اس چیز پہ دیکھے کہ وہ اپنے خرچے کم کریں. کہاں کٹ لگائیں گے, کہاں خرچے کم کریں. مطلب خرچے تو آلریڈی کم ہے عوام کے. 55 روپے اضافے کے بعد ہم نے تو سڑکیں ویران دیکھی کراچی کی, عید پہ بازار ویران دیکھے, نہ کسی نے عید کی شاپنگ کی, نہ کوئی عید پہ باہر گیا. 55 روپے اضافے سے اب 137 روپے اضافے کے بعد تو ہوگا کیا, یہ سمجھ نہیں آ رہا. اینڈ آلسو جاننا یہ چاہتا ہوں میں کہ لیوی کیوں نہیں کم کی جا سکتی تھی. چلیں ٹیکس تو آپ کو سمجھ آتا ہے کہ کسٹم ٹیکس ہے وہ آپ کا 24 روپے, 160 روپے لیوی ہے. لیوی کیوں نہیں کم کی جا سکتی تھی؟ آئی ایم ایف کے آگے ہم شاید بہت لیٹس سی اب آگے آنے والے دنوں میں کیا اس حوالے سے فیصلے ہوتے ہیں. چلیں یہ تو ہے, لیکن ہم آج بارش کے حوالے سے بھی بات کر رہے ہیں, اور بارش میں جب ہم بات کرتے ہیں تو پھر بہت سارے ایشوز جو ہیں, کہیں پر آپ یہ دیکھیں ہمارے نمائندے بتا رہے تھے کہ جو چھوٹے نالے ہیں ان کی صفائی نہیں ہوئی تھی, اس لیے پانی بھر جاتا ہے. کراچی کی سڑکوں کا یہ حال ہو جاتا ہے. لیکن دوسری جانب کل ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ کل ایل پی جی کی قیمت جو ہے مارکیٹس میں جب پتہ کروایا 304 روپے اوگرا نے مقرر کی ہے, لیکن وہ 450 460 میں باقاعدہ لکھ کر بڑا لکھ کر جو ہے وہ بیچی جا رہی ہے. اب پبلک شکایت کر رہی ہے, ہمیں کہیں پر جی کمشنر اور اے سی کہیں نظر ہی نہیں آتے, اسسٹنٹ کمشنر کہیں نظر نہیں آتے. آپ سرکاری نرخ پہ تو قیمتیں جو ہیں اس پر تو ایل پی جی لوگوں کو ملوا دیں تاکہ لوگوں کو مل جائے وہ, لیکن یہ بھی نہیں ہو پا رہا ہے. کہا جا رہا ہے کریک ڈاؤن ہوا, مگر کریک ڈاؤن ہوتا تو پھر اس طرح یہ دن دہاڑے یہ کام نہیں ہو رہا ہوتا. تو کراچی سمیت سندھ میں بارش کی صورتحال تو بتا دی تھی آپ کو, لیکن سندھ میں عوامی شکایت کے ازالے کے لیے چیف منسٹر سیکریٹریٹ کراچی میں ایک پبلک کمپلینٹ سیل بھی ہے جو کہ کافی فعال بتایا جاتا ہے, اور شہریوں کو فوری ریلیف وہاں پر مل سکے. اس کا بنیادی مقصد یہ ہے. اچھا, یہ جو کمپلینٹ سیل ہے یہ صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک فعال رہے گا, جہاں شہری براہ راست حکومتی نمائندوں کو اپنے مسائل سے آگاہ کریں گے. آپ کے گلی میں کوئی ایشو ہو, آپ کے محلے میں کوئی ایشو ہو, کسی سڑک پہ کوئی ایشو ہو, آپ وہ سب بتا سکتے ہیں, جس کے لیے روزانہ کی بنیاد پر مختلف حکومتی نمائندے باقاعدہ شیڈیول اس حوالے سے جاری کرتے ہیں. اب جو مقرر کردہ شیڈیول میں سینئر صوبائی وزیر شجر نام میمن, وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ, سعید غنی, ڈاکٹر عذرا افضل پیچوہو اور مرتضی وہاب اور ترجمان سندھ حکومت بھی ڈیوٹی سر انجام دیں گے. تو یہ ایک پورا ایک کیا کہہ سکتے ہیں ڈیلیگیشن ہے, یا ایک پورا ایک گروپ بنایا گیا ہے جو کہ مل کے عوام کی جو مشکلات ہیں ان کی آسانی کے لیے حل تلاش کریں گے. لیکن ہمارے ساتھ موجود ہیں اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ترجمان سندھ حکومت نادر گبول صاحب. بہت شکریہ نادر, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. یہ جو سی ایم کمپلینٹ سیل ہے یہ اس کا مقصد کیا ہے اور یہ کام کیسے کرتا ہے, ذرا ہمیں سمجھائیے گا. جی بہت شکریہ. دیکھیں جو سی ایم کمپلینٹ سیل ہے یہ کوئی نیا انیشیٹو نہیں ہے سندھ گورنمنٹ کا. یہ جب قائم علی شاہ صاحب بھی سی ایم تھے تب بھی یہ موجود تھا. بیچ میں کچھ انتظامی وجوہات کی وجہ سے اس کو بند کر دیا گیا تھا, مگر ابھی جو مراد علی شاہ صاحب ہے ابھی کے چیف منسٹر صاحب, انہوں نے یہی سوچا کہ عوام کے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ ہونا چاہیے, صرف کراچی کی عوام کی نہیں بلکہ پورے سندھ, گھوٹ کی, شکارپور, کہیں سے بھی عوام کی اگر کوئی شکایات ہو تو وہ ڈائریکٹ جو ہے حکومتی ریپرزینٹیٹیوز کے ساتھ رابطہ کر سکے. اور حکومتی ریپرزینٹیٹیوز جب خود موجود ہوں گے اور خود سنیں گے, جیسے کل آپ نے مجھے فون کیا تھا
تو میں سیل کے اندر ہی موجود تھا. آپ نے مجھے بتایا, نشاندہی کی کہ ایل پی جی کی پرائسز بہت ساری جگہوں پہ اوور چارج کیا جا رہا ہے. تو پھر میں نے ایک ڈی سی کراچی کا جو ہے اس کو کال کیا پرسنلی, اور میں نے پوچھا کہ ایسا ہے کیا. تو انہوں نے بولا کہ ایسا بہت ساری جگہوں پہ تھا, اور انہوں نے جو اے سیز ہیں وہ فیلڈ میں تھے, اور انہوں نے بہت ساری دکان سیل بھی. میں تو ابھی بھی یہی صورتحال ہے نادر صاحب, اور آپ کا تو فون ظاہر اٹھا لیا, لیکن ہم جب انہیں کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ فون نہیں اٹھاتے. تو ویسے آپ کچھ بتا سکتے ہیں کس ڈی سی نے آپ کو یہ بتایا کہ جی ایسا نہیں ہے, تاکہ ہمارے نمائندے جائیں اور پھر ذرا حقائق پہ روشنی ڈالیں؟ جی, کراچی کے تو تمام ڈی سیز کو میں نے پرسنلی کال کیا. ڈی سی ساؤتھ جو ہے کوسو صاحب, پھر ڈی سی ایسٹ, ڈی سی ویسٹ, میں نے سب سے بات کی, اور سب نے کہا کہ ایسی بہت ساری شکایت ان کو بھی موصول ہوئی تھی عوام کی طرف سے. اور جو اے سیز ہوتے ہیں وہ فیلڈ میں جاتے ہیں, اور جہاں جہاں انہوں نے واقعی میں دیکھا کہ ایسے دکان تھے یا ایسے لوگ تھے جو اوور چارج کر رہے تھے, ان کو فوری طور پہ شاید آپ کو رانگ انفارمیشن آپ تک پہنچائی گئی. نادر, کل رات تک بھی 460 روپے میں نے پرسنلی ایکسپیرینس کیا ہے کہ 460 روپے پر کے جی ملے, اور آج صبح تک بھی یہی صورتحال ہے. اور ایک اور بات بتا دوں آپ کو کہ 460 روپے کل رات پیٹرول کی قیمتیں انکریز ہونے سے پہلے تک تھا. اب تو جو 137 روپے کا اضافہ ہوا ہے, ممکن ہے گھنٹے 2 گھنٹے بعد یہ ہمیں 500-550 روپے مل رہی ہو ایل پی جی. جی, آپ درست فرما رہے ہوں گے. ایسے بہت سارے منافع خور ہوتے ہیں جو فائدہ اٹھاتے ہیں ایسے موقعوں کا, اور عوام کو اوور چارج کرتے ہیں. بٹ گورنمنٹ کی پوری طرح سے یہی کوشش ہوتی ہے کہ اوور چارج نہ کیا جائے. اور دوسری ایک چیز میں کریکٹ کرنا چاہتا ہوں آپ کو کہ یہ جو کنٹرول کمپلینٹ سیل ہے, یہ صرف 9 to 5 نہیں ہے, یہ 24/7 مطلب 24 گھنٹے ہفتے کے 7 دن ہے. اور اس کے 3 نمبر سے اگر آپ, بڑا ریلیف ہے کہ 24/7 کام کر رہا ہے. نمبر ہمیں بتا سکتے ہیں تاکہ پبلک کو بھی معلوم ہو جائے ہمارے تھرو کہ کیا نمبر ہے اس کمپلینٹ سیل کا؟ جی, اگر آپ لینڈ لائن سے کال کریں تو یہ سیدھا 919 ہے. اگر آپ موبائل فون سے کال کریں تو 08000919115 ہے. اور 2 اور بھی نمبر ہے, وہ ہے 02199202047, 99207349, اور ایک تیسرا نمبر بھی ہے 02199207568. ان کسی بھی نمبر پہ اگر آپ کال کریں تو ایک جو ہے اعلیٰ عہدے کا افسر جیسے کہ وزیر یا اسپیشل اسسٹنٹ یا ترجمان آپ کو موجود ملے گا. اس کے ساتھ ایک پورا عملہ بیٹھا ہوا ہے سی ایم ہاؤس کے اندر. کتنی دیر میں ازالہ ہو جائے گا اگر کمپلینٹ کی جاتی ہے کسی بھی ایشو کی؟ تو دیکھیں, اسی فوری یہ جو کمپلینٹ کا ایک سی ایم کا پورٹل ہے, اس پہ یہ ساری چیزیں اپلوڈ ہو جاتی ہیں, اور سیریل وائز ان کو ایشوز کو ایڈریس کیا جاتا ہے. جیسے صرف کل آپ سے تو میری ایل پی جی کے پرائسز کے اوپر بات ہوئی, مگر اس کے علاوہ پولیس کے ایشوز تھے وہ بھی آئے, کہ الیکٹرک کے ایشوز تھے وہ بھی آئے, پانی کی سپلائی کے ایشوز تھے وہ بھی آئے. فوری طور پہ پھر سی ایم کا جو پورٹل ہے اس پہ یہ اپلوڈ کر دیا جاتا ہے, اور پھر باقاعدہ اس کا ایک پرفارمنس رپورٹ پبلش ہوتا ہے کہ جو کمپلینٹس آئی ہیں وہ پھر جو متعلقہ ادارہ ہے اس کو بتایا گیا ہے, اس نے پھر اس پہ کیا رسپانس دیا ہے. اور ایک ہم سکسیس ریٹ بھی کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ جیسے فار ایگزامپل اگر 100 کمپلینٹس آئی ہے تو ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ 100 کے 100 نادر, یہ جو آپ نے ابھی نمبر بتایا ہے 08000 والا, یہ دوبارہ ریپیٹ کرتے ہیں آپ پلیز؟ جی, 08000919115 91915. رائٹ, میں ذرا اس پہ کال ہی کر رہا ہوں. مطلوبہ نمبر درست نہیں, یہ تو مہربانی دوبارہ کوشش کیجیے. شکریہ. جو آپ نے نمبر بتایا ہے 08000919115, یہ کہہ رہے ہیں انویلڈ نمبر ہے. جی ہاں, مطلوبہ نمبر درست نہیں. اچھا, یہ کنیکٹ نہیں ہو رہا. دوسرا ایک نمبر ہے وہ ملا بتائیے سامنے آپ 02199 ہاں 202047 202047. جی ہاں. اچھا, یہ میں چاہ رہا ہوں. اچھا, یہاں پہ یہ بتا رہے ہیں کہ یوزر بزی ہے. یہ میں دوبارہ کال بیک کر رہا ہوں. ہزاروں کالز آ رہے تھے. ایک اور نمبر ہے, ایک نمبر اور تھا 919. یہاں پہ بتا رہے ہیں یوزر بزی ہے. اور کوئی نمبر 919 جی, 3 اور نمبر ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ ایک کے بعد ایک ملائیں. 0219920 7349. جی ہاں, رائٹ. میں اس پہ بھی یوزر بزی ہے نادر. 3 نمبر, ایک بہت عوام کا لوڈ ہے. اچھا, وہ ٹرائی کر لیں. اچھا, چوتھا نمبر جی پلیز بتائیے گا. جی, 0219920 جی 7568. آل رائٹ. یہاں پہ بھی یوزر بزی ہے.
यूजर बिजी। जी, ये बहुत आवाम का लोड है। कल मैंने खुद पर्सनली 150 जो कॉल्स हैं वो रिसीव किए, बट ये लग जाएगा इंशाल्लाह अगर आप कॉल करते हैं। और बिल्कुल देखिए साथ क्योंकि अभी 2 दिन ही हुए हैं उसको दोबारा से फाइल किया, तो कोशिश यही होगी कि कोई इस तरह का पब्लिक भी ट्राई करेगी। लेकिन इस वक्त हम अगर अपने इस प्लेटफॉर्म के थ्रू अवामी शिकायत आपको अगर लॉन्च करवा दें तो वो ये है कि LPG अभी भी 460 पे ही मिल रही है, जो कि 304 में मिलनी चाहिए। ये तो आप सिर्फ बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही है, सिर्फ LPG का इशू की आपने निशानदेही की, और बहुत सारे पब्लिक के कंप्लेंट से जो कल मौसूल हुए हैं, जैसे वाटर सप्लाई के हैं, ये सारे अपलोड हो जाते हैं CM के पोर्टल पे। और ये ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ फिर हम भूल जाते हैं फोन पे गुफ्तगू करके, इसका बाकायदा परफॉर्मेंस रिपोर्ट इशू होता है और इसमें सारी नोटिंग होती है कि किस अफसर को फिर ये शिकायत हमने पहुंचाई है और फिर उस अफसर ने उसके ऊपर क्या एक्शन लिया है। और ये मंथली फिर उसके रिव्यू होता है, अगर उसके ऊपर एक्शन नहीं लिया गया होता फिर CM के बाकायदा डायरेक्टिव इशू होते हैं। और इस पे नादिर, इस पे हम ये वाली कंप्लेंट्स भी, जो CM कंप्लेंट सेल है सिंध का, इस पे हम ये वाली कंप्लेंट्स भी दर्ज करवा सकते हैं। कहीं पे अगर पानी खड़ा है उसकी निकासी करवानी हो, या कोई सड़क अगर बह गई है या टूट गई है। अच्छा, हर किस्म की कंप्लेंट्स आप, एनीथिंग रिलेटेड टू सिंध गवर्नमेंट आप कंप्लेंट कर सकते हैं। उसी सेल के अंदर 24/7 एक पुलिस का नुमाइंदा, एक के इलेक्ट्रिक का नुमाइंदा, एक कराची वाटर बोर्ड का, कराची वाटर सूरेज कॉर्पोरेशन का नुमाइंदा, वो तो मौजूद होते ही होते हैं। मगर इसके अलावा अगर कोई और भी कंप्लेंट है किसी, मैं आपको ये भी बताता हूँ कि ऐसे भी कंप्लेंट्स आए हैं कि फॉर एग्जांपल करप्शन रिलेटेड कि कोई इदारे के अंदर अगर करप्शन है तो शहरियों ने शिकायत की है। फॉर एग्जांपल एजुकेशन के अंदर अगर कोई करप्शन मोबाइल स्नैचिंग की ना शुरू हो जाए शिकायत नादिर, तो फिर ये है कि जरा इंतजामी मामलात अगर मजीद नहीं, जैसे फॉर एग्जांपल मोबाइल स्नैचिंग के ऊपर जैसे ये है कि अगर मोबाइल स्नैचिंग हुई है और अगर कोई शहरी गया है पुलिस स्टेशन और FIR दर्ज नहीं हो रही है तो वो शिकायत बिल्कुल कर सकते हैं और हम फिर इंश्योर करेंगे कि FIR उस शहरी की थोड़ा सा हेल्पलाइंस को भी मुझे लगता है थोड़ा स्मूथ करने की जरूरत है। कुछ ये बता सकते हैं कि आप जाहिर है ये फाल हो रहा है, मजीद सिस्टम मजीद भी वक्त करेगा। कल अगर 24 घंटे का ही अगर हम आपसे कुछ स्टैट्स पूछें, कितनी शिकायत आई और कितनी शिकायत हल हुई हैं? जी देखें, कल तो मेरे सामने जो आई थी वो तकरीबन 150 के करीब शिकायत आई थी। ज्यादातर जो थी वो नकासी आपके ऊपर थी क्योंकि बारिश का दिन था, और उसके अलावा बहुत सारे लोगों ने बताया कि उनको गैस फराहमी नहीं हो रही है। तो फौरी तौर पे जो रेलेवेंट इदारे हैं उनको कॉल किया गया है। बिल्कुल अभी मैं अपडेट लूंगा और आपको थोड़ी देर में या तो कॉल बैक करूं या आपको बता सकूंगा मैं कि उसके ऊपर फिर क्या रिजल्ट आया। मगर ये कंप्लेंट सारी नोट डाउन हो गई है और उनके ऊपर एक्शन लिया जा रहा है। इंशाल्लाह उम्मीद ये कि शहरियों के जो मसाइल हैं वो पूरी तरह से हल किए जाएंगे। लवली, थैंक यू वेरी मच नादिर, विल कीप फॉलोइंग दिस एंड हम अपने व्यूअर्स भी अपडेट कि व्यूअर्स ने तमाम नंबर्स नोट कर लिए होंगे और सिंध गवर्नमेंट को भी चाहिए कि बकायदा उसकी प्रॉपर अच्छी सी मार्केटिंग की जाए, बताया जाए जी कि कौन कौन से नंबर्स हैं जहां पर लोग ये कंप्लेंट कर सकते हैं। क्योंकि लोगों को जी ओवरहेड ब्रिजेस हैं, वहां पे आप देखते हैं स्टेयर्स जो हैं वो प्रॉपर नहीं है, कहीं पर जी कहीं पर ग्रिल नहीं है, ये चीजें भी हैं बड़ी खतरनाक, तो लोग इन चीजों की भी कंप्लेन करना चाहते हैं। चलें जी, मूविंग फॉरवर्ड अब जरा बात कर लेते हैं कुछ खेल के मैदान से। और आपको पता है PSL कुछ बात कर लेते हैं, कल क्या हुआ है जी? हैट्रिक हो गई है, हो गई अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह हमारी कराची किंग्स ने हैट्रिक मारी है, जीत की और 3rd मैच कंसेक्यूटिवली विन किया है। क्या बात है, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस बाय कराची किंग्स। और लाहौर कज़ाफी स्टेडियम में रावलपिंडी को 5 विकेटों से शिकस्त देकर मुसलसल तीसरी कामयाबी हासिल की। टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने वाले रावलपिंडीज ने मुकर्रा 20 ओवर्स में 6 विकेटों के नुकसान पर 197 रन बनाए, जिसमें डेरल मिचेल ने 65 और सैम बिलिंग्स ने 58 रन की शानदार इनिंग्स खेली। और कराची किंग्स की जानिब से हसन अली ने 3 और खुशदिल शाह ने 2 विकेटें हासिल की। तो जवाब में कराची किंग्स ने आजम खान भाई कल बड़े फॉर्म में हमें नजर आए, बड़े अरसे बाद हम उनसे एक्सपेक्ट भी कर रहे थे, तो उन्होंने शानदार इनिंग्स के लिए 198 रन का हदफ 5 विकेटों के नुकसान पर आखिरी ओवर में हासिल कर लिया। और HBL PSL 11 में फिर इस्लामाबाद यूनाइटेड को भी पहली कामयाबी मिल गई, कोयटा ग्लैडिएटर्स को 8 विकेटों से आउट क्लास कर दिया। और ये लाहौर में जी 184 रन का हदफ 10 गेंद पहले हासिल किया। समीर मिनास ने 82 और कप्तान शादाब खान 69 रन की इन्होंने मैच विनिंग इनिंग्स खेली। दोनों ने तीसरे विकेट पर 128 रन जोड़े। अब्रार ने 2 शिकार किए। कोयटा की टीम पहले खेलकर 183 रन बना सकी और हसन नवाज की जो निस्फ सेंचुरी थी वो यूं रह गई, जाहिर वो जीत में कोई किरदार अदा नहीं कर सकी। तो कौन कौन है जी बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त? कराची के किंग्स की आपको थोड़ी कुछ परफॉर्मेंस हाइलाइट्स दिखाते हैं बैटिंग की, जरा आप देखिए। आप तो बात कर लेते हैं स्पोर्ट्स एंकर पर्सन नजीबुल हसनैन ने हमें ज्वाइन किया। नजीब, थैंक यू सो मच, गुड मॉर्निंग टू यू। और सबसे पहले बात कर लेते हैं कराची किंग्स की।
हैट्रिक मुकम्मल कर ली है, कामयाबी की, और ज़ाहिर है मुसलसल तीसरी कामयाबी। किस चीज को आप क्रेडिट देंगे? कंसिस्टेंसी है, क्या है, टीम कॉम्बिनेशन बहुत जबरदस्त है, ऐसी क्या चीज है जो कंटिन्यूसली जो है टीम जीत रही है? देखिए, इसमें सबसे पहले तो मैं आपको ये कहूंगा कि पिछले सीजन में ही लग रहा था कि जब आपने इस टीम का थोड़ा सा कोर चेंज किया था और ये न्यू लुक के साथ आई थी जिसके कप्तान डेविड वार्नर थे, ऐसा लग रहा था ये टीम बहुत कुछ करने का सोच के मैदान में उतरी है, लेकिन उस वक्त हम सिर्फ प्लेऑफ तक पहुंच पाए थे। अब ये फीलिंग आ रही है कि दे आर इन इट टू विन इट, और बहुत ही शानदार टीम है। इट्स अ फोर्स टू रेकन विद। व्हाट अ मैच, व्हाट अ रन चेस एंड व्हाट अ ब्रिलियंट परफॉर्मेंस। तो कल इस टीम ने साबित कर दिया है कि वो बॉक्सेस जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता टिक होते जा रहे हैं। कल आपने आजम खान को ऊपर भेजा, उनके पिछले 1-2 साल अच्छे नहीं रहे, बट इतनी जबरदस्त परफॉर्मेंस दिखाई है उस लड़के ने। 34 बॉलों पे 74 और एक प्रेशर सिचुएशन में रन चेस में अहम किरदार अदा किया। इनफैक्ट वो अकेले ही लेके चल पड़े थे उस गेम को। डेविड वार्नर की अगेन जबरदस्त परफॉर्मेंस, बट वैसी वाली नहीं जो हम उनसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। हम चाह रहे हैं कि वो एक गेम बिल्कुल ही सिंगल हैंडेडली जिता दें। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज यहाँ पे जो है ना वो है उनकी कप्तानी। नजीब भाई, ये आपने जो बात की आजम खान को ऊपर भेजा, आजम खान को ऊपर भेजना भी वॉज वेरी रिस्की इटसेल्फ। ये डिसीजन मेकिंग कितनी इंपॉर्टेंट है? किसका फैसला होता है जो कि ये डिसाइड करता है कौन ऊपर जा रहा है, कौन नीचे जा रहा है? कप्तान या फिर जो बाकी जो आपके जो मैनेजमेंट के लोग होते हैं? एंड ऑल्सो यही स्ट्रैटेजी अगर हम अपनी कौमी क्रिकेट टीम में भी इस्तेमाल करें तो कितनी यूजफुल हो सकती है? देखिए, वो कौमी क्रिकेट टीम का तो हमारा प्रॉब्लम ये हो रहा है ना कि हमारे नंबर्स पे जो आप अभी यहाँ पे भी देखेंगे ना, कुछ टीमों के अंदर ये मसला हो रहा है। जैसे ये पिंडीज में भी प्रॉब्लम आ रही है, ये हैदराबाद में भी प्रॉब्लम आ रही है कि आपके पास ऊपर के नंबर के बहुत सारे बैटर्स हैं। तो आपको ना जस्ट फॉर द सेक ऑफ गेटिंग अ गुड प्लेयर यू डोंट गेट अ गुड प्लेयर, यू गेट अ गुड प्लेयर कि जो आपकी टीम की कॉम्पोजिशन में प्लेस हो रहा हो। आप समझ रहे हैं? अब आपने बहुत सारे 5 आपने ओपनर ले लिए हैं, तो फिर आप उनको खिलाएंगे कहाँ? या आपके पास 4 लेफ्ट आर्म स्पिनर्स हैं, तो कहाँ यूज करेंगे आप सबको? तो ये कहने का मतलब ये है कि हमने जो कराची किंग ने जो टीम बनाई है उसका बैलेंस बहुत अच्छा है। अब सिचुएशन के हिसाब से देखा आपने कि आपको तेज रन चाहिए और फिर बाद में आपके पास ऐसे प्लेयर हैं जो मैनेज कर सकते हैं, तो चले आपने आजम को भेज दिया। इस तरह की सिचुएशन और इसका डिसीजन ऑब्वियसली देयर इज नो क्वेश्चन अबाउट इट कि रवि बोपारा भी इस टीम को अच्छी तरह समझते हैं, लेकिन डेविड वार्नर जिस तरह अपने प्लेयर्स को लेके चल रहे हैं और जो उनकी स्ट्रैटेजी है वो इसको लेके चल रहे हैं, और मुझे ऐसा लगता है कि ये ऑस्ट्रेलियन माइंडसेट से ना सिर्फ कराची को बल्कि पाकिस्तान क्रिकेट को बहुत फायदा हो रहा है। बिल्कुल फायदा हमें नजर भी आ रहा है। थोड़ा सा रावलपिंडी पर आ जाते हैं। रावलपिंडी की जो बैटिंग लाइन है उसमें आपको कमजोरी नजर आई, कहाँ पे लैक कर रही है ये टीम? यार, ये आपने सदफ बहुत अच्छा सवाल किया, क्योंकि मैं ये नोट कर रहा हूँ कि ये टीम अपने दोनों मैच हार गई है, लेकिन उसके बाद भी मुझे बुरी नहीं लग रही। जैसे आप हैदराबाद को देखते हैं ना तो आपको लगता है कि हाँ इनकी पिक्स भी सही नहीं हुई हैं, इनका कप्तान का डिसीजन इज द वीकेस्ट डिसीजन, वो वीक लिंक लग रहे हैं सबसे ज्यादा, क्योंकि वो कभी T20 के कप्तान नहीं रहे हैं और उन्होंने जिंदगी में खेला ही एक T20 इंटरनेशनल है। तो लबुशेन को कप्तान बनाना वो एक अजीब सा फैसला है, एंड दे रिलाई टू मच ऑन साइम अयूब, तो वो उस तरह से परफॉर्म नहीं कर पा रहे। वहां समझ में आता है। पिंडीज की आप बात करें ना तो हर चीज ठीक लग रही है, बस जीत नहीं रहे। तो मैं अब समझता हूं कि ये देखिए 2 मैच हुए हैं उनके, और अभी लीग काफी लंबी है, तो मुझे अभी भी ये फीलिंग है ये टीम दोबारा उठेगी, दोबारा खड़ी होगी और ये अच्छा करेगी। तो इसलिए मुझे कोई सच वीकनेस नहीं नजर आ रही, सिवाय इसके कि उनको अपनी फील्डिंग बहुत अच्छी करनी होगी। राइट। एंड कल इस्लामाबाद वर्सेस कोयटा भी था नजीब भाई, कल के मैच को इस्लामाबाद वर्सेस कोयटा कैसे एनालाइज करते हैं आप? देखिए, उसमें तो कोयटा की आप बात करें ना तो उसमें जबकि कोयटा का बहुत कोर ही पूरा चेंज हो गया है। मुझे उनका एक फैसला कि उन्होंने साहबजादा फरहान को जाने दिया और वो इतना अच्छा कर रहे हैं, ये मुझे अभी भी बड़ा सरप्राइजिंग लगता है। अदर देन दैट, कोयटा की जीत में अहम किरदार हमेशा शादाब का होता है और आगे भी रहेगा। कल विद द बॉल विद द बैट उन्होंने बहुत जबरदस्त परफॉर्मेंस दिखाई, और इस पूरे PSL सीजन 11 की हाईलाइट पता है आपको क्या है? द यंग गन्स ऑफ पाकिस्तान, वो परफॉर्म कर रहे हैं। कभी आप देखें समीर मिनास इतना अच्छा खेलते हैं, कभी शामिल हुसैन इतना अच्छा खेलते हैं, कभी मास सदाकत से आपको लगता है कि क्या प्लेयर है।
साथ आपको इम्प्रेस कर रहा है, तो दिस इज अ वेरी गुड साइन कि पाकिस्तान के बच्चे अच्छा खेल रहे हैं. ये मेन मकसद होना चाहिए इन लीग्स का, और वो हमें डिलीवर होता हुआ नजर आ रहा है. तो इस्लामाबाद की परफॉर्मेंस में कल शादाब, समीर मिनास, इनका बहुत बड़ा रोल रहा था. वहां आप देखिए दोनों फॉरेन प्लेयर्स वहां इतना अच्छा नहीं कर पाए और फिर भी उन्होंने मैच बासानी जीता. तो मजा आ रहा है. आप यंग गर्ल्स की बात करें तो ये बड़ा जबरदस्त है नजीब, क्योंकि जब वर्ल्ड कप हो रहा था तो हम यही सोच रहे थे कि जी यही खिलाड़ी हैं और कोई हमारे पास ऐसा कोई बैकअप प्लान नहीं है. उस वक्त तो बड़ी अजीब मायूस कुन सूरत हाल थी. आपको लगता है इन फ्यूचर टीम मजीद बेहतर हो सकती है इन खिलाड़ियों की शमूलियत से? आई वुड नॉट शुगर कोट इट सदफ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है आज आप अच्छे फैसले लेंगे, अच्छी चीजें करेंगे, डोमेस्टिक क्रिकेट का स्टैंडर्ड बेहतर करेंगे, डोमेस्टिक क्रिकेट पे फोकस करेंगे, उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे और चीजों को लेके चलेंगे, तो आपकी टीम को बेहतर होने में कम से कम 4 से 5 साल लगेंगे. वो जो इंटरनेशनल का स्टैंडर्ड है ना, वो अलग है. ये बहुत सारे जो प्लेयर्स एक साथ जमा होते हैं उनमें 2-3 मैच विनर्स होते हैं. अब जो बड़ी टीम है ना, टॉप 3-4, पाकिस्तान का मसला ये नहीं है कि आप छोटी टीमों से कैसा खेलते हैं, वो तो ठीक है. जो ऊपर की टीम है वो बहुत आगे निकल गई है, तो उसको आपको उस लेवल पे compete करने के लिए वक्त लगेगा और सिंसियरिटी के साथ आपको काम करना पड़ेगा, तो पाकिस्तान टीम बनेगी. जहां तक PSL की बात है तो सीजन 11 में सिवाय मुझे इस चीज का दुख है कि पब्लिक नहीं देख पा रही, अदरवाइज जो हम कह रहे थे ना, दिस इज गोइंग टू बी बिगर एंड बेटर देन एवर, ये पिछले कुछ मैचेस से वो फीलिंग आ रही है. क्रिकेट टॉप क्लास हो रही है, क्रिकेट टॉप क्लास हो रही है. थैंक यू सो मच नजीब, बहुत शुक्रिया. और जब ये मैचेस का सिलसिला जारी है, आगे भी बहुत एक्साइटिंग मैचेस होने हैं, तो कीप वॉचिंग PSL सीजन 11. यहां पर हम शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, उस ब्रेक के बाद वापस आते हैं. वेलकम बैक. और जनाब अपडेट शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में. IMF ने सख्त मॉनेटरी पॉलिसी अपनाने का मुतालबा कर दिया है. IMF का कहना है मशरिक़ वुस्ता की संगीन सूरत हाल में महंगाई बढ़ने का खदशा है. मजीद के तफसीलात हैं शुएब निजामी से जानेंगे. शुएब बताइएगा. जी, पाकिस्तान और IMF दरमियान जो बातचीत हुई है और जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुआ है, उसमें स्टेट बैंक से मुतालिक जो बातचीत हुई है उसमें ये कहा गया कि स्टेट बैंक जो है वो सख्त मॉनेटरी पॉलिसी अपनाए और जो सख्त कशीदा सूरत हाल है मशरिक़ वस्ता की, उसके बाद अगर अफाती दर की शरह बढ़ती है तो उसी हिसाब से जो है वो स्टेट बैंक को शरह सूद बढ़ाना चाहिए. इसके साथ साथ जो है पाकिस्तान तफसीलात ज़र जो है उनको बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ इक़दाम किए जाए और पाकिस्तान जो है वो महंगे कर्जों से जो है इज्तनाब करे. स्टेट बैंक जो है वो एक्सचेंज रेट के ऊपर भी मुसलसल हालात को मॉनिटर करे और मार्केट की जो इंटरनेशनल मार्केट में एक्सचेंज रेट है उसके हिसाब से एक्सचेंज रेट को जो है बरकरार रखे. जी, बहुत शुक्रिया शुएब. अच्छा जी, वॉर का तो बता दें आपको क्या हो रहा है. डोनाल्ड ट्रंप के बदलते बयानात, फिर ये तमाम तर सूरत हाल जारी है. कल हमने आपको बताया था उन्होंने फ्रांसीसी सदर के हवाले से उनकी पर्सनल अटैक शुरू कर दिए अब डोनाल्ड ट्रंप ने, क्योंकि ये ममालिक हेल्प करने नहीं आए. तो उन्होंने जी कहा कि उनकी बेगम जो है तशद्दुद करती हैं. फ्रांसीसी सदर के हवाले से कहा. जब फ्रांसीसी सदर से इस पर कॉमेंट लिया गया तो उन्होंने कहा देखें ये एथिकली सही नहीं है, इस तरह बात नहीं करनी चाहिए. लेकिन उन्होंने पता है क्या बोला, फ्रांसीसी सदर मैक्रोन ने कहा देखें हम एक सीरियस वॉर जो है, इट्स अ सीरियस थिंग, और रोजाना जो है हम बयानात नहीं बदलते हैं. जब वॉर हो रही होती है तो आप आकर कुछ कहते हैं, फिर आकर आप दूसरी बात कह रहे होते हैं, और बेहतर है कि रोजाना बात ना किया करें. ये बड़ा उन्होंने अच्छा मशवरा दिया. इससे एक दिन पहले फ्रांसीसी सदर ने यह कहा था कि ये आपने जंग हमसे पूछ के शुरू नहीं की थी, सो रिलैक्स, चिल डाउन. ऑल्सो अब हो क्या रहा है कि पीट हेक्सेट जो वजीर जंग है अमेरिका के, उन्होंने अटॉर्नी जनरल पाम बोंडाई को उन्होंने फायर कर दिया है. और साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप ने क्या हरकत की, डोनाल्ड ट्रंप ने जनाब उठा के जो रैंडी जॉर्ज आर्मी चीफ थे उनको फायर कर दिया है. ये अब समझ नहीं आ रहा कि ड्यूरिंग वॉर ये इतनी बड़ी बड़ी सैकिंग क्यों की जा रही है. जो है वो तो ये जो एप्स्टीन फाइल में तमाम तरह मामला है वो गवर्नमेंट का मौक़िफ़ पेश कर रही थी जूरी के आगे, तो बड़ा डिफेंड कर रही थी डोनाल्ड ट्रंप को. इस पर उन्हें बड़ा क्रिटिसिज्म भी मिल रहा था, लेकिन इसके बावजूद देखें क्या हुआ उनके साथ. अच्छा जी, डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं जी ऑपरेशन एपिक फ्यूरी मुकम्मल अहदाफ हासिल करने तक जारी रहेगा. आइंदा 2 से 3 हफ्तों में ईरान पर शदीद हमले करेंगे. अगर कोई डील ना हुई तो ईरान को, ये पहले भी कल कह रहे थे जी, पत्थर के दौर में पहुंचा देंगे.
اور ڈیل کی ذمہ داری بھی انہوں نے ڈی جی کہہ رہی ہوں میں جے ڈی وینس پر ڈال دی. سوری. اور اگر ایران سے ڈیل ناکام ہوئی تو ذمہ دار کامیابی ہوئی تو میں ہوں گا, ناکامی ہوگا. لیکن ایرانی آرمی چیف نے فوج کو حکم دیا ہے کہ امریکی فوج زمین پر آئے تو پھر کوئی زندہ واپس نہ جائے. امیر حاتمی نے فوجی کمانڈرز کو ہدایت کی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کی سرگرمیوں پر نظر رکھی جائے تاکہ کسی ممکنہ زمینی کارروائی کا بروقت جواب دیا جا سکے. اچھا جی, اب ذرا آپ کو یہ بتا دیں کہ دنیا اب نیا ہرمز کھلوانے کے لیے اسلام آباد کی طرف دیکھ رہی ہے اور پاکستان کا بین الاقوامی سفارتی محاذ پر ایک کردار بھی سامنے آ رہا ہے. ایران جنگ میں مرکزی ثالث بن کے پاکستان سامنے آیا اور رائٹرز نے خصوصی رپورٹ جاری کی ہے جس میں بتایا گیا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے تہران اور واشنگٹن دونوں کے ساتھ اپنے اثر و رسوخ کو انتہائی مہارت سے استعمال کیا ہے, جس کی بدولت اب دنیا مشرق وسطی میں امن کی بحالی کے لیے پاکستان کی جانب دیکھ رہی ہے. تو یہ سچویشن کی بات کر لیتے ہیں. ساری صورتحال پر پاکستان کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے. سابق سفیر جمیل احمد خان صاحب اس وقت ہمارے ساتھ ہیں. تھینک یو سو مچ جمیل صاحب, بہت شکریہ. سب سے پہلے آغاز کرتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکیوں کا سلسلہ جاری ہے. ایک دن کوئی بیان دیتے ہیں, دوسرے دن دوسرا بیان دیتے ہیں. الائز جو ان کے کبھی ہوا کرتے تھے اب ان کا ساتھ دینے کو تیار نہیں ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں ان حالات میں کیا یہ رسک امریکہ لے گا کہ جو زمینی کارروائی ہے وہ اس جانب آگے جائے گا, کیونکہ اس وقت مدد کرنے ان کی کوئی نہیں آ رہا ہے؟ جی صبح بخیر. زمینی کارروائی کے لیے تیاری تو کی ہوئی ہے, لیکن ان کے تمام جو اس وقت نظر آ رہے ہیں جتنے بھی ان کے ادارے اور ان کے ادارے کے سربراہ رینڈی جارج سمیت, محسوس یہی ہوتا ہے کہ انہوں نے ان کو مشورہ دیا ہے کہ اس کے کیا نقصانات ہیں گراؤنڈ انٹروژن کے اور گراؤنڈ انویژن کے. تو اس سلسلے میں سمجھتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ ایک تذبذب کا شکار ہے. ایک طرف تو نیتن یاہو نے اپنے انفلوئنس کے تحت جس طرح جنگ چھڑوائی اور نیتن یاہو اپنے انفلوئنس کی طرف جس طرح اس میں حدت اور شدت مزید بڑھانا چاہتے ہیں. نیتن یاہو جس طرح انہوں نے 1,00,000 ٹن بم اور بارود غزہ پہ برسائے, وہ چاہتے ہیں کہ اسی طریقے سے کئی اور لاکھ بم اور بارود ایران پر برسائے جائیں. یہ تمام چیزیں اپنی جگہ پر. اگر اس کا سوال کا ایک لائن میں جواب دیکھا جائے تو ڈونلڈ ٹرمپ سے کچھ بھی بعید ہے, لیکن اس دفعہ وہ ایسی سرزمین پر آنے کا ارادہ رکھتے ہیں امریکن ٹروپس اگر آئے تو, کیونکہ ایمفیبیس جو ان کے شپس ہیں وہ تیار ہیں, 2 شپس, جس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ کسی بھی شور پر جیسے ہی وہ شپ کو لگایا جائے آنن فانن میں وہ فوجیں بکھر جاتی ہیں. ادھر سے چھاتا بردار فوج بھی تیار ہے جو کہ 82 بٹالین ہے. تو وہ تیاریاں تو خیر نظر آ رہی ہیں, لیکن اس کے بڑے کیٹاسٹرافک قسم کے نتائج نکل سکتے ہیں باڈی بیگز کی صورت میں. اور ایرانین کیونکہ انہوں نے تقریباً 500,000 اپنے والنٹیئر بھی تیار کی ہیں, اس سے علیحدہ ہیں جو ان کے سولجرز ہیں جو IRGC کے لوگ ہیں, اس سے علیحدہ یہ لوگ ہیں. اور ایرانین افراد جو ایرانین آبادی لوگ 98% لوگ ایجوکیٹڈ وہاں ہیں اور وہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. تو نقصان بہت زیادہ ہو جائے گا. یہ نقصان تو بہت زیادہ ہوگا اگر تو بوٹس آن گراؤنڈ ہوتے ہیں, یہ بات تو اسٹیبلشڈ ہے, لیکن تھوڑی ذرا ڈیسیجن میکنگ ہمیں آپ سے سمجھنی ہے. خیر وہ تو کسی کو سمجھ ہی نہیں آئی ڈونلڈ ٹرمپ کے کیا بدلتے ڈیسیشنز ہیں, بٹ ڈیورنگ وار, ایک چلتی ہوئی وار, فل فلیجڈ وار کے بیچ میں وزیر جنگ پیٹ ہیگسیت جو ہیں وہ رینڈی جارج کو سیک کر دیتے ہیں. اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ اٹارنی جنرل پام بونڈائے جو ہیں ان کو فائر کر دیتے ہیں. پھر ڈونلڈ ٹرمپ کل یہ کہہ رہے تھے کہ ایران مذاکرات ہو گئے تو جے ڈی وینس کے ساتھ ہیں, نہ ہوئے وہ بھی جے ڈی وینس کے ساتھ ہیں. یہ ڈیسیشن میکنگ کیا ہے سر, چل کیا رہا ہے واشنگٹن میں, ذرا کچھ سمجھائیے گا ہمیں. جی ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ وتیرہ رہا ہے اور یہ تمام ان کے بڑے بڑے اخبار امریکہ کے بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کے بیانات میں اتنے زیادہ تضاد ہیں جس سے کہ اندازہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دونوں سائڈ پر کھیل رہے ہیں. سوچتے ہیں کہ جس وقت چاہیں جو فیصلہ کر لیں, انہوں نے ہر بات کہی ہوئی ہے پہلے, لیکن اس سے دنیا پوری کنفیوز ہے. دنیا کی پوری اکانومی جو ہے پوری وہ تذبذب میں ہے. جب تذبذب آ جائے تو دنیا میں بہت زیادہ نقصان اس کا ہوتا ہے معاشی لحاظ سے بھی اور فیصلہ سازی میں بھی. آپ دیکھیں کہ کل جس طرح کہ میں آتا ہوں اس بات پر رینڈی جارج کے بات پر اور اٹارنی جنرل کے بات پر بھی, لیکن کل دیکھیں کہ جس طرح سیکورٹی کونسل میں ریزولوشن موو ہوئی ہے ہر ملک کے حوالے سے, وہ بھی بہت اہمیت اور کلیدی نوعیت کی ہے. بحرین نے وہ اور GCC کے بہاف پر وہ کیا ہے اور اس میں کہا گیا ہے کہ فورس استعمال کیا جائے اس کو کھولنے کے لیے ہرمز کو, جبکہ فرانس اور باقی تمام ممالک کہہ رہے ہیں کہ نہیں, ملٹری ایکشن از ناٹ دا سولوشن.
تو اس میں پاکستان کا رول بہت زیادہ آ جاتا ہے، جو اس وقت نیگوشیشن پاکستان، چائنا کی اور باقی جو 3 ممالک ہیں ان کے ساتھ مل کر، اور جو اس کے اگر کھلا ہرموز اور ہرمیز کو اگر کھولنا بھی پڑا تو ایران، چائنا اور پاکستان اور یہ جو میڈیشن ہو رہی ہے اس کے کہنے پر تو کھل سکتا ہے شاید، لیکن اگر فورس پہ کیا تو چائنا جو ایران ہے وہ بہت نقصان پہنچائے گا، وہ بہت مشکل ہو جائے گا اس کو کھولنا، اور اسٹریٹ آف ہرمز کئی مہینوں کے لیے پھر بند ہو سکتا ہے کیونکہ اس کے ٹیکنیکل وجوہات ہیں۔ آپ کہیں گے تو میں اس کو ایکسپینڈ کر دوں گا۔ آ جاتے ہیں دوبارہ جو انہوں نے اپنا چیف آف آرمی، آپ کہہ رہے ہیں کہ میں ایکسٹینڈ کر دوں گا۔ میں ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں جمیل صاحب، تھوڑا سا اگر آپ اس پہ روشنی ڈال سکتے ہو تو بتائیے گا کہ امریکہ کہتا ہے ہمارے پاس بہت تیل ہے، ہمیں ضرورت نہیں ہے، جن ممالک کو آبنائے ہرمز کے تھرو تیل مل رہا ہے وہ آئیں کھلوا لیں، کیونکہ ان کے کہنے پہ تو کوئی آیا نہیں۔ تو وہ ممالک جی کہتے ہیں جی ہم نہیں آ رہے، ہم اس طرح کا ایڈونچر نہیں کر رہے۔ تو جن کو ضرورت ہے وہ تو نہیں کھلوانے میں انٹرسٹڈ ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ جن کو ضرورت نہیں ہے تیل کی، وہ کیوں اتنا انٹرسٹڈ ہیں آبنائے ہرمز کھلوانے میں؟ آبنائے ہرمز میں کیونکہ ان کی تو آن بان شان اسی میں تھی نا، وہ بار بار کہتے تھے کہ آبنائے ہرمز ہم نے کھلوا لینا ہے، لیکن ان کو پھر اس معاملے میں مشورہ دیا، یقین دیا ہوگا، اسی لیے تو رینڈی جارج جیسے لوگوں کو 38 برس کی پروفیشنل سروس کے بعد سیک کر دیا گیا ہے، کیونکہ ظاہر وہ اختلاف رکھتے ہوں گے اس میں، اور بڑے شدید اختلاف رکھتے ہوں گے۔ اسی طرح اٹارنی جنرل آپسین فائل کے بارے میں ساری باتیں وہ مان رہی تھیں، کوئی ایک آدھ بات پر اختلاف ہوا ہوگا، تو یہی چیزیں اس میں ہو سکتی ہیں۔ جنگ کے بالکل بیچ میں کسی جنرل کو اور وہ بھی کمانڈر کو سیک کر دینا، اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بڑے شدید اختلافات ان کے درمیان اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان یا پیٹ ہیگسیٹ کے درمیان۔ میں بات کر رہا تھا آپ سے کہ جو بحرین کے معاملے میں جو سلسلہ چل رہا تھا، جو کل ریزولوشن موو ہوئی ہے، اس میں جی سی سی کنٹری چاہتے ہیں کہ اس میں جو ریزولوشن یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کی ہے کہ وہ طاقت کے ذریعے کھلوایا جائے، تو ایسے میں یہ بس پشت امریکہ اور اس میں اسرائیل ظاہر ہے شامل ہوتا ہے۔ محسوس یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک لیجیٹیمیسی حاصل کرنا چاہتے ہیں اقوام متحدہ کے چارٹر کے چیپٹر 7 کے تحت، اور وہ لیجیٹیمیسی حاصل ہو گئی تو ظاہر ہے کچھ ممالک کو ملا سکتے ہیں جو کہ زیادہ خطرات ہو جائے گا۔ لیکن میرا ماننا یہ ہے کہ پاکستان چائنا کی جو معاونت ہے اسی کے تحت اسٹریٹ آف ہرمز کھل سکتا ہے، اور اس میں یونائٹڈ نیشن لا آف ہائی سیز ہے جس کا کہ آرٹیکل 19 کہتا ہے کہ جو ملک جس کی ٹیریٹوریل پانی ہے وہ اس پر اپنے ریگولیشنز لگا سکتا ہے، اگر اس کو محسوس ہو کہ چند ممالک یا وہ ممالک جو جہاز گزارنا چاہتے ہیں وہ ان کی سیکیورٹی پر دخل انداز ہو رہے ہیں، پیس اور سیکیورٹی پر، تو ایسی صورت میں ایسی صورت میں یہ اس کا کھولنے کا طریقہ صرف یہی ہے، کیونکہ ایران کا یہ اپنا ساورن رائٹ ہے، جس طرح کہ میں بتا رہا ہوں اقوام متحدہ کے جو ہے قانون ہائی سیز کا، اس کے آرٹیکل 9 کے تحت، تو وہی اس کا صحیح رہا، اور یہی 40 ممالک جو کل جن کی میٹنگ ورچوئل ہو رہی ہے وزرائے خارجہ کی، وہ کہتے ہیں ہم بھی کھلوائیں گے اسٹریٹ آف ہرمز، لیکن ہم پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک طریقہ کار سے کھلوائیں گے، زور زبردستی سے تو میں نے بتا دیا آپ کو کہ فرانس کے اس میں جو صدر ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ جی یہ ملٹری سولوشن، اس کا ملٹری سولوشن ہے ہی نہیں۔ لولی، ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ جمیل احمد خان نے پروگرام کے لیے وقت نکالا، اور یہاں پر ہم کوئکلی ایک بریک پہ جائیں گے، حاضر ہوں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ونس اگین۔ پاکستان کا سیاسی منظرنامہ، اس میں کیا ہو رہا ہے، ذرا اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹس دے دیتے ہیں، کیونکہ ہمارے شو میں ہر طرح کا آپ کو فلیور ملتا ہے، انٹرنیشنل ایشوز ہوں، ڈومیسٹک ایشوز ہوں، تو سیاست پہ کیسے بات نہ ہو، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو پاکستان تحریک انصاف نے سیاسی حکمت عملی میں تبدیلی اور احتجاج کا اشارہ دیا۔ اب میں سمجھنا چاہتی ہوں کہ ان کی سیاسی حکمت عملی میں آخر تبدیلی کیا کرنا چاہ رہے ہیں یہ لوگ۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے 9 اپریل کو راولپنڈی کے لیاقت باغ میں جلسے کا اعلان کر دیا ہے۔ 9 اپریل کو، ابھی آج 3 اپریل ہے، 6 دن بعد۔ سہیل آفریدی کہتے ہیں جی کہ تمام قانونی اور آئینی راستے اپنا کر دیکھ لیے،
اب احتجاج کا راستہ اپنانا ہے، وہی راستہ بچا ہے۔ NOC نہ دیا گیا تو جہاں روکیں گے وہیں جلسہ شروع ہو جائے گا۔ وزیر اعلیٰ یہ بھی کہتے ہیں کہ وفاق کی غلط پالیسیوں سے ملک میں مشکلات پیدا ہو رہی ہیں۔ وفاقی حکومت عوام کو بھیڑ بکریاں سمجھتی ہے، PTI کبھی ایسی پالیسی کا حصہ نہیں بنے گی۔ تھوڑے حالات بہتر ہو جاتے پھر نا سوچ لیا جاتا ہے اس احتجاج کے بارے میں۔ آپ سنواتے ہیں کیا کہہ رہے تھے CM KP۔ اپریل کو پاکستان تحریک انصاف لیاقت باغ راولپنڈی میں جلسہ کرنے جا رہی ہے۔ امید کرتا ہوں یہ NOC ہمیں دے دی جائے گی اور ہم اپنا جو ہے جمہوری جو عمل ہے وہ کر لیں گے وہاں پر پرامن طریقے سے۔ لیکن اگر انہوں نے NOC نہیں دی تو یہ ہمیں جہاں پر بھی روکیں گے وہاں پر احتجاجی جلسہ ہم پھر کریں گے۔ تو جناب یہ آپ نے سن لیا کہ CM KP یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جہاں پر روکیں گے پھر وہیں پہ احتجاج شروع ہو جائے گا اگر ہمیں لیاقت باغ میں 9 اپریل کو احتجاج نہ کرنے دیا گیا۔ اس سے پہلے ایک رہائی فورس تھی، اس سے پہلے بھی ایک کوئی رہائی ٹائپ ہی کوئی فورس تھی۔ میں جاننا اب یہ چاہ رہا ہوں کہ ایسے حالات میں جب کفایت شاری کے آرڈرز دیے گئے ہیں، ایک رول آ گیا، اس کے بعد مشرق وسطیٰ میں ایک جنگ پھیلی ہوئی ہے، اتنا ناگزیر ہے یہ احتجاج کہ ابھی 6 دنوں بعد یہ احتجاج کرنا ہے۔ چلیں تو اس پہ بات کر لیتے ہیں۔ وزیر اعظم کے کوآرڈینیٹر برائے اطلاعات خیبر پختونخوا اختیار ولی خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ تھینک یو سو مچ اختیار ولی صاحب بات کرنے کے لیے۔ پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے جی کہ 9 اپریل کو لیاقت باغ میں جلسہ ہوگا، NOC نہیں ملا تو جہاں روکیں گے، جہاں راستہ ملے گا احتجاج ہوگا۔ کہتے ہیں سب ہم نے آئینی قانونی آپشن اپنا لیے، اب احتجاج ہی واحد راستہ بچا ہے۔ حکومت کتنی سیریس ہے اس پوائنٹ آف ویو کو لے کے اور آپ لوگ کیا تیاری کریں گے 9 اپریل کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ صدف عبدالجبار۔ دیکھیں حکومت ایک نان سیریس ایٹیٹیوڈ پہ کتنی سیریس ہو سکتی ہے اس کا اندازہ آپ خود لگا سکتے ہیں۔ اس وقت وہی حالات ہے نا کہ نادام گر گئے اس سجدے میں جب وقت قیام آیا۔ تو اس وقت تو دنیا میں جنگ لگی ہوئی ہے، پاکستان کون کون سے محاذوں پر لڑ رہا ہے اور اس وقت ان کو اپنی احتجاج کی پڑی ہوئی ہے۔ اڈیالہ جیل کے سامنے کہتے ہیں کہ ہم نے 1 لاکھ لوگوں کی رجسٹریشن کر لی ہے، 10 لاکھ لوگوں کی رجسٹریشن کر لی ہے اور 10,000 لوگوں کو بلا رہے ہیں اڈیالہ جیل میں۔ تو اس سے تو ساری کنٹراڈکشن ان کی اپنی موقف میں سامنے آ رہی ہے۔ لیکن یہ بتائیے کہ اڈیالہ جیل کے سامنے اگر فرض کرے 10,000 لوگ یہ اکٹھے کرتے ہیں، اول تو یہ کامیاب نہیں ہوں گے، 10,000 لوگ تو یہ خیبر پختونخوا میں بھی نہیں اکٹھے کر سکتے، لیکن اگر یہ کر گئے تو کیا ہوگا؟ لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ ہوگی، اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ ہوئی تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ عمران خان صاحب کو یہاں سے شفٹ بھی کیا جا سکتا ہے کسی دور دراز جیل میں۔ یہ کیا علیمہ خان جو ہے وہ یہی چاہتی ہے کہ ایسا ہو؟ تو اف دے آر سیکنگ فار اٹ تو ٹھیک ہے کر لیں، لیکن ہوگا اس سے کچھ نہیں۔ آپ جیل کے اندر نہیں جا سکتے، آپ کسی قیدی کو زور زبردستی یہ فیصلے تو عدالت لیں گی نا یا حکومت ڈیسائیڈ کرے گی؟ ڈیفینیٹلی یہ پھر حکومت کا ڈومین ہے، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے وہ پھر حکومت نہیں، آپ نے کہا نا شفٹ کرنے کا، میں اس کی بات کر رہی ہوں۔ جی میں شفٹنگ کی بات کر رہا ہوں کہ اگر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ ہوتی ہے تو یہ پھر حکومت کی سول ریسپانسبلٹی ہے کہ وہ پھر کیا فیصلہ لیتی ہے۔ پھر ہم یہی دیکھیں گے کہ جو بھی مناسب ہوا اس میں یہ آپشن بھی زیر غور آ سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کو کسی دوسری جیل میں منتقل کیا جا سکے، تاکہ روز روز یہ اڈیالہ جیل کے سامنے راولپنڈی میں یہ ڈرامہ بازی جو ہے یہ بند ہو جائے۔ اختیار ولی صاحب، ڈونٹ یو تھنک کہ اس وقت ہمیں ایک پولیٹیکل استحکام کی، اسٹیبلٹی کی اشد ضرورت ہے ملک میں، اور اگر رویوں میں تھوڑی نرمی برتی جائے اور کچھ بات مذاکرات یا ٹاکس کی طرف اگر ہم جائیں تو ایک تھوڑا پیس پریویل کر سکتا ہے، پولیٹیکل ہارمنی جو ہے وہ پریویل کر سکتی ہے؟ دیکھیں یہ ہماری طرف سے تو آپ بتائیے ہم نے کون سی نرمی نہیں برتی۔ اگر آپ 2024 کے الیکشن کے بعد دیکھیں تو عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی ملاقاتوں پہ کوئی پابندی نہیں تھی، ایک نارمل روٹین کی باتیں تھیں، لیکن ان ملاقاتوں نے سازشوں کو اور شرارتوں کو جنم دیا، جس کے بعد پھر 24 نومبر 26 نومبر جیسے واقعات ہوئے جس میں سول لوگ بھی مارے گئے اور رینجز پر بھی گاڑیاں چڑھا دی گئی، اور پھر ابھی آپ نے دیکھا کہ حالات ٹھیک ٹھاک چل رہے تھے، لیکن جیسے ہی بانی صاحب کی ٹیلی فون پہ آدھا پونا گھنٹہ اپنے بیٹوں کے ساتھ بات کرا دی گئی، سیدھا پہنچ گئے جنیوا میں۔ سلیمان خان ان کے کزن ہے وہ بھی ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اور اس مجلس میں وہ براجمان ہوئے جو پاکستان کی GSP سٹیٹس کو منسوخ کرنے کے لیے تھی۔ تو تھوڑی سی ان کو لیوریج دے دیں تو یہ پاکستان پر حملہ کرتے ہیں۔ آپ دیکھ لیجئے کہ یہ مشرق وسطیٰ کی جنگ میں ان کی پالیسی کیا رہی،
ٹوٹلی اسٹیٹ کی پالیسی کے اگینسٹ چلتے رہے. جب BLA کا انہوں نے اٹیک کیا تھا جعفر ایکسپریس پر, اس وقت ان کی پالیسی کیا تھی؟ یہ اسٹیٹ کے اگینسٹ کھڑے تھے. جو انڈیا بول رہا تھا یہی پاکستان تحریک انصاف بول رہی تھی. ایسے واقعات جب افغان طالبان رجیم کی طرف سے پاکستان پر حملے ہو رہے تھے, آپ ہی کے پرائم منسٹر وہ بار بار آفر کرتے ہیں ڈائیلاگ کے لیے, مذاکرات کے لیے. اگر معاملات یہی ہیں, آج جو منظر کشی آپ کر رہے ہیں, تو پھر آپ لوگ مذاکرات کی دعوت کیوں دیتے ہیں؟ مذاکرات کی دعوت اس لیے دیتے ہیں کیونکہ ہمارے ملک میں رہنے والے لوگ ہیں. بدقسمتی سے کچھ لوگ ان کے پارلیمنٹ میں بھی ہیں, بدقسمتی سے ایک صوبے میں ان کی حکومت بھی ہے, but they couldn't learn how to behave like a political party. Even their leader couldn't learn how to behave like a political leader. وہ پولیٹیکل قوت بن ہی نہیں رہے. وہ ان کو یہ احساس ہی نہیں ہے کہ اس وقت ملک کے حالات کیا ہیں, اکانومی کے حالات کیا ہیں, پاکستان کا انٹرنیشنل اس وقت لیول کیا ہو گیا ہے. یہ اس پر بھی حملہ آور ہوتے ہیں. مطلب اپنی ایک بوٹی کے لیے پورے کٹے کو ذبح کر دیتے ہیں. اپنے پرسنل وینڈیٹا کے لیے یہ پاکستان کی ریاست پر بھی حملہ کر لیتے ہیں. یہ کسی چیز سے دریغ نہیں کرتے. تو یہ سیاسی جماعتوں کا یہ شیوا نہیں ہوتا. ان کو سیاسی جماعت بننی چاہیے اور سیاسی زبان میں بات کرنی ہوگی. سیاسی اقدار سے آؤٹ رہتے ہوئے جتنا وہ پرفارم کر سکتے تھے انہوں نے کر لیا. اگر احتجاج کی بات ہے تو میرے خیال میں فائنل کال تو یہ لوگ 2024 کے 26 نومبر کو کھیل چکے ہیں. جب عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ڈو اور ڈائی, دس از دا فائنل کال. ابھی یہ جو کر رہے ہیں یہ تو ویسے ہی شرارتیں ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. بہت شکریہ اختیار ولید صاحب, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا اور کیا کہا آپ نے یہ سنا. موونگ فارورڈ آپ کو بتاتے ہیں جناب, کراچی میں ایک سال کے دوران موبائل چھیننے کے 16,500 واقعات ہوئے ایک سال میں. یہ اعداد و شمار بے شک ہزاروں میں ہے, لیکن پریشانی کی بات نہیں ہے کیونکہ IG سندھ جاوید عالم اوڈھو یہ کہتے ہیں کہ جرائم میں کمی آئی ہے. گزشتہ سال مارچ کے مقابلے رواں سال مارچ میں موٹر سائیکل چھیننے کے واقعات میں 54%, گاڑیاں چھیننے میں 48%, موبائل چھیننے کے واقعات میں 35% کمی ریکارڈ کی گئی ہے. اور ساتھ ساتھ IG سندھ جاوید عالم اوڈھو نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ کراچی میں امن و امان کی صورتحال نیو یارک اور لندن سے بہتر ہے. او مائی گاڈ, یہ بڑا انہوں نے لندن اور نیو یارک کی پہنچ کی, لاہور کے ساتھ بھی. ہاں, مطلب ویسے میں ابھی پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ عوام کے کیا تاثرات ہیں کہ کراچی میں جو امن ہے, امن و امان کی صورتحال لندن سے بہتر ہے. اس دعوے پر صرف ہم نے کراچی کے شہریوں کی رائے معلوم کی ہے, بلکہ ساتھ میں ہم نے موازنہ یہ بھی کیا ہے کہ لندن کے شہریوں کا کیا کہنا تھا. تو ذرا جان لیتے ہیں وہ کیا بتاتا ہے. اسٹریٹ کرائم کے لحاظ سے اگر صرف ان 3 مہینوں کو آپ دیکھیں تو ہم انگلینڈ سے, نیو یارک سے کہیں بہتر ہیں اس معاملے میں. when you compare it. اس شہر کا بات کر رہے ہیں جہاں پہ آپ کو گھر سے نکلتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ گھر سے نکلیں گے تو جو جیبوں میں جو موبائل ہمارے ہیں, فونز ہیں, وہ ہم واپس لے کر صحیح سلامت آ سکتے ہیں کہ نہیں آ سکتے. اچھی خواہش ہے, یہ ہو سکتی ہے اگر حالات ایسے ہوں تو ہم بھی وش فار دیٹ, لیکن آن گراؤنڈ فیکٹس ایسے نہیں ہے. اور کراچی کے حالات لندن سے بیٹر کبھی بھی نہیں ہے. پبلک میں وردی اتار کے جائے, باقی روڈ پہ نکل کے دیکھ لیں. کراچی میں تو پھر پولیس کے پاس جانے سے ڈر لگتا ہے کہ کہیں مجھے اٹھا کے اندر نہ کریں. میرا نہیں خیال تو کمپیریزن بھی بنتا ہے کراچی اور لندن کا. ان کے لیے ہی ہوگا سیف کنٹری, کیونکہ ان کے ساتھ 4 پیچھے پولیس کی موبائل چلتی ہیں, آگے پیچھے سیکورٹی ہوتی ہے. ہمارے لیے تو نہیں ہے. ابھی آپ تھوڑا سا باہر نکلیں, موبائل ہاتھ میں لے کے چلیں, آپ کو پتا چل جائے گا کہاں وہ برطانیہ اور اس سے ملا رہے ہیں. مزاح خیز بیان ہے. کبھی وہ گئے ہوں لندن یا امریکہ رہے ہوں تو انہیں پتا ہو حالات و واقعات کیا ہیں, تو انہیں ایک میسج دے دیں کہ کم از کم یوٹیوب پہ ہی دیکھ لیں کہ امریکہ اور انگلینڈ میں کیا حالات چل رہے ہیں. بھائی اب کوئی اور سا شہر ڈھونڈے, لندن بدل گیا ہے, وہاں پر بہت زیادہ موبائل اسنیچنگ ہو رہی ہے. تو یہ اور پھر لوگ کہہ رہے ہیں جی ہم تو چلے پولیس کے پاس جا سکتے ہیں, یہاں تو لوگ ڈرتے ہیں. جی یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے. جماعت اسلامی کراچی کے امیر منم ظفر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. سوال آپ سے یہ منم صاحب کے IG سندھ جاوید عالم کہتے ہیں جی کراچی میں امن و امان کافی بہتر ہوا ہے کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر, اور لندن سے اس کا موازنہ کر لیں, نیو یارک سے موازنہ کر لیں, اس سے بہتر ہے. سو آپ کا کیا موازنہ ہے؟ دیکھیے جی, بات یہ ہے کہ یہ ہمارے جو جتنی ایڈمنسٹریشن ہے, IG صاحب نے بیان دیا ہے, ہی لیوز ان اے فول پیراڈائز. یہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں. یہ لوگ ریت میں منہ چھپا کر چاہتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ خطرہ ٹل جائے گا. یہ زیادتی ہے اہل کراچی کے ساتھ. اب آپ دیکھیے صرف جنوری اور سے 2 مہینے کی میرے پاس اعداد و شمار ہیں, 9,448 واقعات ہوئے ہیں جن میں موبائل چھینے گئے ہیں, جن میں لوگوں کو سنیچنگ ہوئی ہے,
موبائل چھیننے کے واقعات، بائکیں چھیننے کے واقعات، گاڑیاں چھیننے کے واقعات جو ریکارڈڈ ہیں، اور اس سے کئی گنا زیادہ واقعات وہ ہوتے ہیں جن پہ لوگ ریکارڈنگ نہیں کراتے. اب موبائل چھیننے کے بعد کون جاتا ہے پولیس کے پاس کہ جائے اور جا کے وہاں جا کے رپورٹ درج کرائے اور دھکے کھائے؟ جتنا کیا موبائل نہیں ہوتا اس سے زیادہ کے دھکے کھانا پڑتے ہیں. تو اس وقت شہر کی صورتحال یہ ہے کہ یہ واقعات تو دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں. اور اگر یہ بیان دیا جاتا ہے کہ امریکہ اور برطانیہ، بھائی دیکھیے سوشو اکنامک پوزیشن دیکھیے سب کی، آپ ایک جو ہے وہ بیان داغ دیتے ہیں کہ نیو یارک اور لندن سے بہتر ہے صورتحال، کراچی کی صورتحال تو دن بدن ورسٹ ہوتی جا رہی ہے. آپ اچھے حالات سے موازنہ کیوں نہیں کرتے؟ آپ خراب حالات سے موازنہ کیوں کرتے ہیں کہ پچھلے سال میں اور اس سال میں کتنا فرق آیا ہے؟ 200 واقعات کا فرق آیا ہے. پچھلے سال کے 2 مہینے اور اس سال کے 2 مہینے اٹھا کے دیکھ لیجئے، 200 سے 300 واقعات کے اندر فرق آیا ہے. زیادہ واقعات کے اندر فرق نہیں ہے، کیونکہ لوگوں نے اب ایف آئی آر درج کرانا ہی، فرسٹ انفارمیشن رپورٹ درج کرانا ہی چھوڑ دی ہے ان لوگوں کی نااہلی کے نتیجے میں. اچھا، اور جو صورتحال پیش آتی ہے اب آپ دیکھیے، تو ویسے آئی جی سندھ کہہ ہی رہے ہیں کہ کراچی میں امن و امان کے حالات بہتر ہیں لندن سے، نیو یارک سے، تو وہ بھی کچھ ریسرچ کے اوپر ہی کہہ رہے ہوں گے نا؟ کیا پتا ہماری علم میں اتنا نہ اضافہ ہو ریسرچ کے حوالے سے. دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ آئی جی صاحب کو تو یہی کہنا چاہیے ہے، ان کو تو سب اچھے کی رپورٹ دینا چاہیے ہے. جس شہر کے اندر موبائل چھیننے کے واقعات دن بدن بڑھ رہے ہوں، موبائل چھیننے کی وجہ سے لوگوں کی جانیں لی جا رہی ہیں، ذرا بتائیں نا نیو یارک میں کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جن کو موبائل چھینتے ہوئے ان کو جو ہے وہ گولی مار دی گئی ہو؟ ذرا اس کی بھی رپورٹ دیجئے. یہاں تو موبائل چھیننے کے لیے چند ہزار روپے کا موبائل لوگوں کی جان لے لیتے ہیں. تو یہ واقعات تو کم نہیں ہو رہے، واقعات بڑھ رہے ہیں. ان کی ریسرچ، ذرا وہ یہ ریسرچ بھی تو بتائیں کہ شہر میں جس طرح ٹریفک کے ہاتھوں لوگ جو ہے وہ جاں بحق ہو رہے ہیں، اس سال صرف ابتدائی 85 دنوں میں اس سال 247 افراد جو ہے ہیوی ٹریفک کے ہاتھوں کچلے گئے ہیں. اس شہر کے اندر جو ہے 247 افراد ہوئے ہیں کہ جن ٹوٹل جو ہے وہ جن کی ڈیتھ ہوئی ہے، اور ہیوی ٹریفک کے ہاتھوں 87 افراد کی ڈیتھ ہوئی ہے. تو یہ اس بات سے کیوں صرف نظر کرتے ہیں؟ کیوں لوگوں کی جان اور مال کا تحفظ کرنا تو حکومت کی ذمہ داری ہے، ان لوگوں کی ذمہ داری ہے جو اس کے لیے پیسے لیتے ہیں، جو تنخواہیں لیتے ہیں، جن کے ساتھ پروٹوکول چلتے ہیں. یہ آپ اس لیے تنقید کر رہے ہیں بیکاز ظاہر ہے یہاں پہ گورنمنٹ جو ہے پیپلز پارٹی کی ہے، یا وجہ کچھ اور ہے؟ کیونکہ لاسٹ آپ لوگوں کی آئی تھنک ملاقات بھی ہوئی تھی جماعت اسلامی کے وقت کی ایڈیشنل آئی جی پولیس سے، تو اس ملاقات کی بنیاد پر آپ یہ تمام تر حقائق ہمارے سامنے رکھ رہے ہیں. دیکھیں جی، ہماری آئی جی سے ملاقات بھی ہوئی، ہم نے ایڈیشنل آئی جی سے بھی ملاقات کی، اور دونوں سے ملاقات میں ہمارے جو ہم نے جو بات کی وہ یہی تھی کہ کراچی کے شہریوں کو تحفظ دیا جائے. یہ جو اسٹریٹ کرائمز ہیں ان سے لوگوں کی جانوں کو تحفظ دینا یہ پولیس کی ذمہ داری ہے اور حکمران طبقے کی ذمہ داری بنتی ہے. اس میں وزیر داخلہ اکاؤنٹیبل ہے. اسی طرح ہم نے یہ بات بھی کی تھی کہ جس طرح نشہ جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، کالجز کے اندر، یونیورسٹیز کے اندر منشیات فروشی کا ایک دھندا ہے جو شہر کراچی میں جاری ہے. بعض علاقے تو شہر کے ایسے ہیں کہ آپ جا کے دیکھ لیجئے وہاں جو ہے جس طرح منشیات بک رہی ہے، کہاں سے آتی ہے؟ یہ جواب دینا حکمران طبقہ. یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ وزیر داخلہ کی ذمہ داری ہے نا. اگر شہر کے اندر، کالجز کے اندر رائٹلی سیٹ. بہت شکریہ منم صاحب. آپ جی آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے، ہم سمجھ لیا آپ کی بات. اور منم صاحب جو کہہ رہے تھے، فرما رہے تھے، منم صاحب مطمئن نہیں ہے کارکردگی سے، تو وہی کہتے ہیں جی مزید کارکردگی بہتر بنائی جائے. جبکہ پولیس کا موقف یہ ہے کہ جی پچھلے سال کی بنسبت حالات بہتر ہیں، لندن اور نیو یارک سے کافی بہتر حالات ہیں. یہ آپ لوگ ڈیسائیڈ کریں. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.